अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। आप देख रहे हैं नया दिन। मैं हूं आपके साथ मोहम्मद शुएब। मैं हूं महक असलम। तो उम्मीद है कि वीकेंड बड़ा अच्छा गुजरा होगा। और जनाब, जब हम गुज़श्ता दिनों की बात करते हैं, गुज़श्ता रोज़ की बात करते हैं, तो बहुत सारे ऐसे वाक़यात जिसने कल का दिन पूरा जो है पूरी पाकिस्तानी कौम को अफसुर्दा किए रखा। दुश्मन की घिनौनी साजिश, बारहा दुश्मन को मुंह की खानी पड़ती है, लेकिन चंद ऐसे एक वाक़यात होते हैं जिसमें हम देखते हैं कि हमारे मुल्क से भी कीमती जानों का ज़िया होता है। मच से खबर कल सारा दिन अपने टेलीविज़न स्क्रीन पर देखते रहे, डेवलपमेंट्स होती रही, तो हमने सोचा कि आज हम अपने प्रोग्राम के स्टार्ट में इस पर बात करें, क्योंकि इंतहाई ज़रूरी है। इंसानियत से उस वाक़या पेश आया जहाँ दहशत गर्दों ने कारकुनों को शनाख्त किया और फिर शनाख्त के बाद कत्ल किया। 11 मजदूर इस दुनिया से चले गए। नोटिस लिया गया। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने मच वाक़े की शदीद मजम्मत की और ये कहा कि हुकूमत शोहदा के लवाहिकीन को तनहा नहीं छोड़ेगी। वज़ीर आला बलोचिस्तान ने भी मजम्मत की और यही कहा कि जो कोशिश की जा रही है दुश्मन की जानिब से कि इस माहौल में फ़िरका वारियत को हवा दी जाए, तो हम ऐसा होने नहीं देंगे। ये दहशत गर्दों की कार्रवाई है और ये सिर्फ और सिर्फ एक टेररिस्ट एक्टिविटी है और इन दहशत गर्दों को नहीं छोड़ा जाएगा। बढ़ते हैं आगे, कुछ दीगर मामलात में उनकी बात भी कर लेते हैं। जिक्र करते हैं कराची का। कराची में आज अहम काम होना है ये कि महमूदाबाद नाले पर तजावुज़ात के खिलाफ ऑपरेशन, इसका बाकायदा आगाज होगा। इंसदाद तजावुज़ात सेल के 100 अफसरान और अहलकार मौजूद होंगे। 150 पुलिस एहलकार इसलिए मौजूद होंगे ताकि कोई नाखुशगवार वाक़या पेश न आए, क्योंकि वहां पर अक्सर हम देखते हैं कि मज़ाहमत का सामना करना पड़ता है। 50 ख़वातीन एहलकार भी इसीलिए लेकर जाएंगे और इसके साथ साथ रेंजर्स को भी तलब किया गया है ताकि माहौल जो है वो बेहतर रहे, सिक्योरिटी का कोई खदशा ना रहे और जो काम करना है सुप्रीम कोर्ट की हिदायत पर तजावुज़ात का खात्मा वो आराम से हो जाए। और हमने देखा है कि जब भी तजावुज़ात के खात्मे के लिए टीमें वहाँ पर पहुँचती है, तो जो इलाके वाले होते हैं, जो इलाका मकीन होते हैं, वो एहतजाज करते हैं, फिर पुलिस को पथराव का सामना भी करना पड़ता है। इसलिए पहले से इंतज़ाम किए हुए हैं। इंतज़ाम एक और भी चीज़ का करना है, एहतियात एक और भी चीज़ की करनी है, वो है कोरोना वायरस की। अमरीका में कोरोना से मजीद 1300 से ज़ायद अमवात और 1,60,000 नए मरीज सामने आए हैं, जबकि बरतानिया में कोरोना से मजीद 450 अमवात और 55,000 नए केसेस सामने आए। यानी दिन ब दिन तादाद बढ़ती जा रही है और इस तादाद के बढ़ने से हमें अंदाज़ा ये लगाना चाहिए कि दूसरी लहर, सेकेंड वेव, ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया को मुतासर करी। पाकिस्तान में बहुत सारे इदारे बंद हुए हैं, वहीं पर ये सोचने की भी ज़रूरत है कि इदारे कब खुलेंगे। इदारे कब खुलेंगे? जब बात इदारे खुलने से मुताल्लिक है तो स्कूल्स कब खुलेंगे, इसकी बात हम कर लेते हैं। और ये फैसला जब होना है कि स्कूल्स कब से खुलेंगे, तो तजवीज़ दी गई है वज़ीर तालीम की जानिब से कि मरहलावार खोले जाएँ। सेकेंडरी स्कूल खोला जाए, फिर प्राइमरी खोला जाए, इस तरह मरहलावार स्कूल खोले जाएँ। तो कहा यह जा रहा है कि अभी 11 तारीख से स्कूल शायद ना खोलें, शायद और थोड़ा सा डिले हो जाए। 25 जनवरी तक 25 जनवरी की तजवीज़ दी गई है कि 25 जनवरी से मरहलावार खोले जाएं। लेकिन इसके साथ साथ ये फैसला जब होना है तो उस फैसले को सपोर्ट करने के लिए हमने अपने हेल्थ सिस्टम को देखना है। उस फैसला लेने से पहले हमने देखेंगे इस सेकंड वेव में कोरोना के कितने नए केसेस आ रहे हैं। 1800 नए केसेस गुज़श्ता 24 घंटों में पाकिस्तान में रिपोर्ट हुए हैं। आज 10 बजे करीब इजलास होगा NCOC के। इस इजलास में वफाकी वज़ीर तालीम और प्रोविंशियल जो मिनिस्टर्स हैं वो शरीक होंगे, डिस्कशन होगी और उसके बाद तकरीबन 12 बजे के करीब कहा जा रहा है कि बताया जाएगा कि क्या फैसला हुआ है, कब से स्कूल्स खुलेंगे, किस मरहले को तरतीब दिया गया है। और इसी के साथ साथ हो सकता है कि थोड़ा सा डिले हो जाए कि वो जो एक ट्रेडिशनल मोड ऑफ एजुकेशन है उस पर जाने से पहले दोबारा से हम जो छुट्टियां, विंटर वेकेशन क्योंकि अब खत्म होने वाली हैं, तो फिर से हम दोबारा से कहना चाहिए कि ऑनलाइन नहीं, बच्चे आप कह रहे हैं, बच्चे आप ये कह रहे हैं कि अंकल वज़ीर तालीम प्लीज स्कूल खोल दें, और ये ट्विटर पर टॉप ट्रेंड रहा है। वैसे मैं ये देख रही हूँ कि अब हमारे पाकिस्तानी बच्चे भी ना बेचारे तंग आ गए घर में रह रहे हैं। अम्मा अब्बा तो वैसे तंग आ गए, अब बच्चे भी तंग आ गए। खैर, एक और चीज़ है जिसका जिक्र करेंगे प्रोग्राम में। आगे बढ़ते हैं, बाकायदा प्रोग्राम का आगाज करते हैं। हम हमेशा बात करते हैं रियासत की। रियासत को कहा जाता है कि रियासत माँ जैसी होती है। रियासत मदीना में क्या ऐसा होता है जिसका हम जिक्र करने वाले हैं? अमन का कत्ल हो गया जब से शहर अब बदहवास रहता है। ये पहली बार नहीं है जो हम आपको बता रहे हैं, या आपको हम एक ऐसी खबर दे रहे हैं। हमने अपनी आंखों देखे ये बहुत सारे वाकयात देखे हैं। कराची हो, साहिवाल हो, इस्लामाबाद हो, हर जगह पर हम देखते हैं कि बेकसूर इस दुनिया से चले जाते हैं, लेकिन पीछे बहुत सारे सवालात छोड़ जाते हैं।
پیچھے دعوے رہ جاتے ہیں, پیچھے کاغذی کارروائیاں رہ جاتی ہیں, لیکن کوئی حتمی ایکشن نہیں ہوتا. سانحہ ساہیوال ہم سب کو یاد ہے, اسی طرز کا ایک سانحہ ہم نے دیکھا اسلام آباد میں. شہری اب محفوظ نہیں ہیں اپنے محافظوں سے. یہ اب کی بات نہیں ہے, بہت عرصے پہلے پاکستان میں ایسے واقعات رونما ہو چکے ہیں. واقعات اور اب خاص طور پر اسلام آباد کا واقعہ. اسلام آباد وہ جگہ جس کو وفاقی دارالحکومت کہا جاتا ہے کہ یہاں کی پولیس وزیر داخلہ شیخ رشید کے انڈر کام کرتی ہے, لیکن وہاں پر ہو کیا رہا ہے؟ گاڑی روکنے کا کہا جاتا ہے, گاڑی نہیں رکتی تو ایک نوجوان کو 22 گولیاں مار کر اس کا سینہ چھلی کر دیا جاتا ہے. پھر سوچنے کی بات ہے کہ کیا یہ واقعی ریاست مدینہ ہے؟ اور ایسے واقعات, بالخصوص یہ واقعہ چیخ چیخ کر کہتا ہے کہ میں کس کے ہاتھ پر اپنا لہو تلاش کروں. تمام شہر نے پہنے ہوئے ہیں دستانے. جس واقعے کا ذکر مہک آپ کر رہے ہیں اس کی ڈیٹیلز ناظرین کے ساتھ شیئر کر لیتے ہیں. اسلام آباد میں پولیس نے ایک طالب علم اسامہ کی گاڑی پر مختلف اطراف سے تقریباً 17 گولیاں چلائیں. اسامہ ستی, ان کو 6 گولیاں لگیں, جسم کے 11 حصوں پر زخم آئے. وجہ موت کیا بنی؟ پھیپھڑوں پر گولیوں کا لگنا اور زیادہ خون کا بہہ جانا. اسامہ ٹیوزڈے کو یونیورسٹی میں داخلے کے لیے جانے والا تھا. وہ اپنی امی کو یہی کہہ رہا تھا کہ ماما میں ٹیوزڈے کو یونیورسٹی میں ایڈمیشن لینے جاؤں گا. کئی خواب اسامہ نے سجائے تھے, کئی خواب اس کے والدین نے دیکھے تھے. اسامہ بڑا فرما بردار لڑکا تھا, اپنے والدین کی ہر بات مانتا تھا, بتا کر جاتا تھا جہاں بھی جاتا تھا, اور والدین پر بوجھ نہ ہو اپنے تعلیمی اخراجات خود برداشت کرنے کے لیے آن لائن ٹیکسی چلاتا تھا. جمعے اور ہفتے کی درمیانی رات یہ قیامت کی رات رہی. گھر میں اس نے بتایا کہ وہ دوست کو ڈراپ کرنے جا رہا ہے, مگر لوٹ کر واپس نہیں آیا. پولیس کا انیشل جو سٹیٹمنٹ سامنے آیا, جو موقف سامنے آیا, وہ یہ آیا کہ شمس کالونی پر رکنے کا اشارہ کیا گیا اس گاڑی کو. گاڑی نہیں رکی تو G10-4 میں پہنچ کر ٹائر پر فائر کی, لیکن وہ گولیاں ٹائرز پر تو نہ لگیں, نوجوان کو لگ گئیں. اچھا شعیب, میں آپ کو یہاں پہ روک رہی ہوں, لیکن اگر یہ پولیس کا موقف ہے تو اس کا مطلب پھر ٹریننگ دینی چاہیے. آپ کو اپنی ٹریننگ اتنی مضبوط کرنی چاہیے کہ جو آپ نے ہلکا سڑکوں پہ تعینات کیے ہیں, جسے عوام یہ سمجھتی ہے یہ ہمارے محافظ ہیں, ان کی ٹریننگ ایسی ہونی چاہیے کہ وہ اس طرح کی حرکتیں نہ کریں. آپ کی اس حرکت سے ایک گھر کا چراغ بجھ گیا. والد نے واقعے کو 1 روز پہلے اسامہ اور اہلکاروں کے درمیان تلخ کلامی کا شاخسانہ قرار دیا. موقف اپنایا کہ اہلکاروں نے معمولی جھگڑے پر میرے بیٹے کو مزہ چکانے کی دھمکی دی. یعنی آپ یہ دیکھیں کہ مزے کی بات یا بدلے کی بات ہو رہی ہے, تو پھر اسلام آباد پولیس, ہم جب پنجاب پولیس کی بات کرتے ہیں تو دماغوں میں یہ بات آتی ہے کہ اچھا پنجاب پولیس کا طرز تو ایسا ہی ہے, جہاں پر ہم یہ بات کرتے ہیں کہ وردی بدل جاتی ہے, سوچ نہیں بدلتی. اسلام آباد پولیس کیا پھر پنجاب پولیس کے طرز پہ چل رہی ہے؟ جبکہ دوسری جانب پولیس خود بھی نوجوان کو بے قصور قرار دے دی. GIT تو بن گئی ہے, لیکن اس GIT کا کیا فائدہ جو ایک گھر کے بچے کی جان لے گئی. فائرنگ کرنے والے انسداد دہشت گردی کے اہلکاروں کے خلاف مقدمے میں دہشت گردی کی دفعات بھی شامل ہو گئی ہے. اس وقت تحقیقات کہاں تک پہنچی ہے, شہر کی فضا کیسی ہے, اور یقیناً یہ وہ نقصان ہے گھر والوں کا جس کا ازالہ کبھی زندگی نہیں ہو سکتا. ایگزیکٹلی, انصاف ہو بھی جائے تو وہ واپس نہیں آ سکتا. ہمارے نمائندے نور الامین دانش اس کو مسلسل کور کرتے رہے, ان سے ہم بات کریں گے. نور, ہم نے احاطہ کیا ہے سارے معاملے کا. میں جاننا آپ سے چاہتا ہوں کہ جب پولیس کا انیشل یہ موقف آیا کہ چیز کیا گیا, پہلے روکنے کی کوشش کی, گاڑی نہیں رکی, چیز کیا گیا, گولیاں ماری گئیں, کیسا چیز تھا جس میں گولیاں سامنے سے ماری گئیں, اور کیا اس کے کوئی ثبوت سامنے آئے کہ واقعی پولیس نے چیز کیا تھا؟ دیکھیں شعیب, یہ ہفتے کی صبح کو جو پولیس کے ترجمان ہیں اس کی جانب سے یہ وضاحت جاری کی گئی تھی کہ شمس کالونی کے علاقہ میں ایک نوجوان کو, بلکہ اس کو ڈکیت لکھا گیا پراپر, جو انہوں نے مختلف جرنلسٹ کو اپنے ٹکٹس بھیجے, اس میں لکھا ہوا تھا کہ یہ ایک ڈکیت تھا جس کو روکنے کی کوشش کی گئی ہے, اور اس کے بعد وہ وہاں پر نہیں رکا, اس کو ٹریس کیا ہے. ٹریس کرتے ہوئے G10-4 پہنچ کر پولیس نے 2 گولیاں اس کے ٹائر میں مارنے کی کوشش کی ہے, اور جو دونوں گولیاں تھیں وہ ٹائر میں تو نہیں لگی, لیکن وہ ایک گولی جو ہے وہ اس نوجوان کو لگی ہے جس سے اس کی موت ہوئی. یہ انیشل سٹیٹمنٹ تھی پولیس کی جانب سے, جس کے جب یہ معاملہ کھلا سب لوگ وہاں پر پہنچے تو گاڑی کے جو حالات تھے وہ تو کچھ اور ہی منظر بتا رہے تھے. 17 گولیاں جو ہیں وہ گاڑی میں لگی تھیں, اور سامنے سے شیشے سے بالکل ڈرائیور کے جو سر کے جو اینگل بنتا ہے اس میں 4 گولیاں بولٹس جو ہیں وہ ماری گئی تھیں. تو یوں لگ رہا تھا جیسے اس کو بالکل نشانہ لگا کر سر میں گولیاں ماری گئی ہیں. اور گاڑی کی ایک اور انتہائی افسوسناک بات کہ گاڑی کی 4 ٹائروں پہ ایک بھی بلٹ کے نشان بالکل. اور نور الامین, ہم نے دیکھا کہ سٹیٹمنٹ تو یہ تھی کہ گاڑی کے ٹائروں کو گولیاں لگ گئیں, اور اب تو GIT بھی بن گئی ہے. میں آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گی کہ GIT کی سربراہی کون کر رہا ہے, لیکن پہلے مجھے یہ بتائے گا کہ ابھی بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ اسلام آباد میں احتجاج ہو رہا ہے, روڈز کو بند کیا جا رہا ہے.
جو گھر والے ہیں ان کی جانب سے اب کیا موقف سامنے آ رہا ہے، وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ دیکھیے میں کیونکہ اس طرح کے واقعات اسلام آباد میں پہلے بھی ہوئے ہیں، ملک بھر میں بھی ہوئے ہیں، آپ نے بھی ذکر کیا، تو اس کے جو گھر والے ہیں ان کا یہی مطالبہ تھا کہ جوڈیشل انکوائری ہو، وہ بھی ہیلڈ ہو رہی ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا تھا کہ اس کے اوپر جو ہے ایک ہائی لیول کا جو ہے وہ کمیشن بنے، وہ بھی ہو رہا ہے۔ دہشت گردی کی دفعات بھی شامل ہوئے ہیں، لیکن ان کو اس کے اوپر وہ جو ہے وہ مطمئن نہیں ہیں۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ جو انصاف ہے اس سے پہلے بھی، کیونکہ میں آپ کو بتاؤں I8 مرکز میں بھی تقریباً فروری میں پچھلے سال ہی اس طرح کا واقعہ ایک پیش آیا تھا، اور اس میں اب تک کیا ہوا یہ کسی کو معلوم نہیں ہے، کچھ میڈیا کو بتایا گیا ہے، نہ بالکل نور بالکل اس معاملے پہ بھی کسی کو بتایا نہیں گیا۔ بس ایک بات اور بتا دیں کہ شیخ رشید صاحب کا ان کے گھر جانا، تعزیت کرنا اور یقین دلانا کہ انصاف ملے گا، اسد عمر کا جانا اور وزراء کا جانا، اس کے باوجود بھی کیا گھر والوں کو یقین نہیں ہے حکومت پر؟ کہ گھر والے یہی کہتے ہیں کہ لگ نہیں رہا ان حالات کو دیکھتے ہوئے؟ کل اگر ہم بات کر لیں کورٹ کی تو وہاں پر معلوم یہ ہوتا ہے کہ آلہ قتل برآمد نہیں ہوا۔ ہم دیکھتے ہیں سیف سٹی پروجیکٹ پر بھی سوال اٹھ جاتے ہیں۔ تو تھوڑا سا بتا دیں کیا گھر والے بھی سیٹسفائیڈ ہیں حکومت کے ان وزراء کے آنے کے بعد، ان کی یقین دہانیوں کے بعد؟ دیکھیے شعیب، ویسے تو ہماری ضلعی انتظامیہ اور پولیس جو ہے وہ ٹویٹر کے اوپر کافی ایکٹیو نظر آتی ہے، لیکن جس دن یہ واقعہ ہوا اس دن بڑا ایک افسوسناک ان کی طرف سے رد عمل کہ وہ بجائے وہاں پہ جاتے ڈی سی تک وہاں پر نہیں گئے، کیونکہ گھر والے یہ کہتے ہیں کہ اب جب موت ہو گئی، تدفین ہو گئی، اب منسٹرز آ رہے ہیں، سارے لوگ آ رہے ہیں، اب ان کا کیا ظاہر ہے جب ان کا گھر کا چراغ چلا گیا تو اب آ کے یہ فارمیلٹی پوری کرنا، اس پہ آپ کیا کہہ سکتے ہیں؟ بے حد شکریہ آپ کا نور الامین دانش۔ اسامہ ایک ذمہ دار لڑکا تھا، تعلیمی اخراجات خود اٹھاتا تھا اور اوبر چلاتا تھا۔ اسی پر بات کریں گے، شیخ رشید صاحب نے ہمیں جوائن کیا۔ شیخ صاحب بے حد شکریہ آپ کے وقت کا، گڈ مارننگ۔ میری تو صبح ایک ایسی ہوئی جس میں ہم ایسی خبریں اپنے ناظرین کو دے رہے ہیں جو کہ ہمارے دل کو دہلا رہی ہے، انتہائی افسوسناک خبریں۔ وفاقی دارالحکومت اسلام آباد، کیا ہو رہا ہے وہاں پر؟ گاڑی نہ روکنے پر ایک لڑکے کو بے دردی سے مار دیا گیا۔ بس ایک المناک حادثہ ہے، اب اس کی جتنی مذمت کی جائے وہ کم ہے، اور اب جو دفعات ہمارے پاس تھی وہ ہم نے 302 بھی لگایا ہے، ٹیررسٹ ایکٹ بھی لگایا ہے، اور ان کو اریسٹ بھی کیا ہے، پانچوں کو، اور چھوڑیں گے نہیں ان کو، ہم تو یہی کر سکتے ہیں۔ شیخ صاحب آپ عوامی لیڈر ہیں، عوام کا دکھ آپ سے اچھا کوئی سمجھتا نہیں ہے، عوام بھی آپ سے بڑے ایکسپیکٹیشنز رکھتے ہیں، ناٹ ایز انٹیریئر منسٹر، ایز اے پرسن۔ اس معاملے کو دیکھتے ہوئے آپ کا بھی دل خون کے آنسو رویا ہوگا؟ ایک جوان موت، ظاہر ہے یہ ایک چھوٹا، میرے تو وہ سپورٹر تھے جی، بالکل سپورٹر تھے، وہ پاکستان تحریک انصاف کے، وہ آپ کے سپورٹر تھے، عوامی مسلم لیگ کے سپورٹر تھے۔ شیخ صاحب سپورٹر ہونا آپ کا، سپورٹر ہونا پاکستان تحریک انصاف کا، یعنی سپورٹر اس جماعت کا جس جماعت کا یہ دعویٰ ہو، جب ہر جلسے میں یہ نعرہ سنا ہو کہ پولیس ریفارمز لائیں گے۔ حادثہ ہوا ہے، اس کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے۔ شیخ صاحب آپ کو لگتا ہے مذمت کرنا کافی ہے؟ میرے پاس تو دیکھیں جو دفعات تھے، آج تک کسی کے خلاف اس طرح کا 780A نہیں لگا، وہ بچ نہیں سکتے۔ سو میرے پاس جو انہیں موت کی طرف دھکیلنے کے جتنے دفعات تھے وہ سارے لگا دیے۔ شیخ صاحب لیکن کل ایک سوال اٹھا، جب عدالتی کارروائی میں یہ سوال اٹھا کہ آلہ قتل یعنی وہ پسٹل برآمد ہوا ہے، تو سر اس پر جواب آیا کہ وہ برآمد ہی نہیں ہوا۔ وہ تو کوئی مسئلہ نہیں نا، سرکاری رائفل ہے جس کو کوئی۔ اچھا شیخ صاحب آپ کل ان کے گھر بھی گئے، ہم نے دیکھا اور وزراء بھی گئے، مذمت بھی کی گئی، یقین دہانی بھی کرائی گئی کہ انصاف ہوگا، لیکن شیخ صاحب ان کی فیملی وہ یہ کہتے ہیں کہ انہیں لگتا نہیں ہے کہ انصاف ہوگا، شاید اس وجہ سے کہ ماضی میں سے کئی واقعات ہوئے جن کی رپورٹ سامنے، ماڈل ٹاؤن بھی ہوا، ماضی میں تو سائیوال بھی ہوا، لیکن اب یہ جو ہوا ہے اس کا ہم اعتراف کرتے ہیں کہ برا ہوا، غلط ہوا، ظلم ہوا جی، اور اس کو مثالی سزا کے طور پر پیش کریں۔ اگر نہ پیش کر سکیں تو پھر یہ ہماری نااہلی ہے۔ سو میں حالانکہ پولیس میں یہ رائے نہیں تھی کہ ٹیررسٹ ایکٹ کا بھی لگایا جائے، لیکن میں نے ٹیررسٹ ایکٹ کا بھی لگوایا ان پہ دفعہ۔ اچھا شیخ صاحب ایک اور چیز ذرا بتا دیں، آپ نے ماڈل ٹاؤن کی مثال دی، ہم پنجاب پولیس پہ بڑی تنقید کرتے ہیں، یہ پی ٹی آئی گورنمنٹ ہی ہے جو پنجاب پولیس پہ ہمیں کبھی کبھی تنقید کرتی ہوئی نظر آتی تھی، ماضی کے دور کو یاد کراتی تھی۔ اسلام آباد پولیس کو اب کیا عوام اپنا محافظ سمجھتی ہوئی آپ کو نظر آ رہی ہے؟ پچھلے سال کا واقعہ انشاءاللہ بہتر ہوگا جی، حادثہ ہو گیا ہے، اللہ تعالیٰ ہمارے گناہ کو معاف کرے، اور یہ بڑا حادثہ ہوا ہے، اس کی مذمت کی جائے۔ شیخ صاحب بالکل آپ کی بات صحیح، لیکن ابھی کچھ دیر پہلے ہمارے رپورٹر ہمیں بتا رہے تھے کہ ایک اور واقعہ پچھلے سال فیبروری میں ہوا تھا آئی سیکٹر میں، اور سر وہ کہتے ہیں کہ ابھی تک یعنی واقعہ وہ اس طرح کا ہی تھا، اسی طرح سے گولیاں ماری گئی تھی، اسی طرح سے جانوں کا ضیاع ہوا تھا،
لیکن اس کے حوالے سے تحقیقات میں کیا ہوا یہ سامنے نہیں آیا. یو بینگ انٹیریئر منسٹر, کیا آپ اس کو دیکھیں گے کہ وہ معاملہ سامنے ہے؟ جی ہم نے تو پرچہ دے دیا براہ راست, بجائے اس کے کہ تحقیقات کرتے. جو ہمارے پاس اسٹرانگ دفعے تھی ہم نے لگا دی ہیں. جو بھی تحقیقات ہوگی وہ یہی کہے گا نہیں کہ سخت سے سخت سزا دی جائے, تو ہم نے پہلے ہی ان کو دفعے میں پکڑ لی. ٹھیک شیخ صاحب, یہ تو معاملہ ہے, لیکن میں چاہتا تھا کیونکہ آپ ساتھ موجود ہیں تو ہم مچ کے واقعے پر بھی آپ سے ریاکشن لے لیتے. گزشتہ روز علی محمد خان نے کہا کہ ہماری اپنی صفوں میں بھی ایسے لوگ موجود ہیں جس کی وجہ سے دشمن کو موقع ملتا ہے. جس طرح سے فرقہ وارت کو ہوا دی جا رہی ہے, دس از اے بگ چیلنج فار گورنمنٹ. سر اس کو کیسے ٹیکل کیا جا رہا ہے؟ آپ گھبرائے نہیں, انشاءاللہ تعالیٰ ٹھیک ہوگا. اللہ دیکھ رہا ہے اور سن رہا ہے, ٹھیک ہوگا, نہیں چھوڑیں گے. تھینک یو. تھینک یو. شیخ صاحب ساتھ موجود تھے, اور شیخ صاحب سے جس سوال کیے ظاہر ہے وہ مذمت ہی کر سکتے تھے. مذمت انہوں نے کل بھی کی تھی, مذمت وہ آج بھی کر رہے ہیں. جو دفعات وہ شامل کر سکتے تھے وہ دفعات انہوں نے شامل کیے, لیکن جب ہم بات فیملی کی کرتے ہیں تو فیملی یہ کہتی ہے کہ جس طرح ماضی میں کچھ ایسے واقعات رپورٹ ہوئے جس میں پھر کچھ معلوم نہیں ہوا کہ ان ایکچوئل وہ تحقیقات کس رخ پر گئیں اور کس کو سزا ملی اور کس کو نہیں ملی, تو پھر وہ سوال اٹھاتے ہیں کہ کیا واقعی ان کو انصاف ملے گا یا نہیں ملے گا. بالکل. اور جیسے ہم اسامہ کی بات کریں جو کہ ایک ان کے گھر والوں کے مطابق ایک ذمہ دار لڑکے تھے, وہ ایک ذمہ دار گھر کے فرد تھے, شہری تھے, تعلیمی اخراجات بھی خود اٹھا رہے تھے جس کے لیے وہ اوبر چلا رہے تھے. اپنی پہلی کمائی سے اپنی والدہ کو کیا لا کر دیا تھا, اس کے کیا خواب تھے, کیا وہ شرارتی تھا, بہن بھائیوں کو مذاق میں تنگ کرتا تھا, اور ماں کا لاڈلا تھا یا باپ کے. بہت سارے سوال ہیں جو کہ مجھ سمیت بہت سارے شہریوں کے ذہنوں میں اٹھتے ہیں. ہماری فرح جو ہیں, ہماری نمائندہ جو ہیں فرح ربانی, انہوں نے اسامہ کی والدہ سے بات کرنے کی کوشش کی. کیا کہنا تھا ان کا, آپ کو دکھا دیتے ہیں. اس وقت پورے اسلام آباد کی بات کی جائے یا پورے ملک کی بات کی جائے تو کے لیے یہ واقعہ تکلیف کا باعث ہے. اس وقت ہم اسامہ کی والدہ کے ساتھ موجود ہیں, ان سے تھوڑی سی بات کرتے ہیں اور جانتے ہیں کتنا لاڈلا بیٹا تھا اسامہ ان کا, کتنا خیال رکھتا تھا. جیسے اپنے پڑھائی کے اخراجات کے لیے وہ اوبر بھی چلاتا تھا, تو ان کے لیے اس نے کچھ نہ کچھ خریدا بھی ہوگا, کیا بننا چاہتا تھا. یہ ساری چھوٹی چھوٹی باتیں ہم اسامہ کی والدہ سے کریں گے, اور ساتھ ہی ساتھ ان سے یہ بھی جانیں گے کہ ان کو انصاف چاہیے تو کیسے انصاف چاہیے, اور ابھی تک گورنمنٹ کی جانب سے ان کو کیا تسلیاں, کیا دلاسے دیے گئے. جی میم, آپ کیا بتانا چاہیں گی اسامہ کے بارے میں؟ بس اسامہ کے ساتھ بہت ظلم ہے. اسامہ کو بہت بری طرح, بہت بے دردی سے قتل کیا گیا ہے. اسامہ میرا بہت لاڈلا اور بہت میرا پیارا بچہ تھا, میرا وہ دوست تھا میری, اور اس کی ہر بات میرے سے وہ شیئر کرتا تھا. اس کے ساتھ بہت ظلم ہوا ہے, بہت زیادہ ظلم ہوا ہے اس کے ساتھ. میم جس رات کو وہ نکلا تھا تو یہی کہا جا رہا ہے کہ وہ اپنے دوستوں کے ساتھ گیا تھا. کیا ایسا ہوا تھا کہ اس کی 1 روز پہلے 2 روز پہلے کوئی پولیس کے ساتھ تلخ کلامی بھی ہوئی تھی, جو بار بار کہا جا رہا ہے کہ جی اسامہ کی 1 روز پہلے ہوئی تھی تلخ کلامی کسی کے ساتھ؟ تلخ کلامی کا ہمیں تو اتنا نہیں پتا, لیکن تلخ کلامی کا یہ اتنی بڑی سزا ہے. تلخ کلامی دن میں کتنے لوگوں کی پولیس کے ساتھ ہوتی ہے, کبھی کسی کی نہیں ہوئی. تو تلخ کلامی کا یہ مطلب ہے کہ دوسرے دن تم اس کو گولیوں سے چھلنی کر کے بھون کے رکھ دو. اس سے کچھ 1 دن پہلے وہ کچھ تھوڑی سی میرے لیے چھوٹی چھوٹی چیزیں لایا تھا, اور مجھے بس کہیں بھی جانا ہوتا تھا تو میں ہمیشہ اسامہ کے ساتھ ہی جاتی تھی. وہ پوچھتا تھا کہ آپ نے کہیں جانا ہے, میں لے جاؤں آپ کو. کبھی اگر میرے ساتھ اس کی کوئی تھوڑی بہت ناراضگی ہو جاتی تھی تو باہر جاتے ساتھ ہی پہ مجھے فون کرتا تھا. تو ہم بس اسامہ کو تو ہم واپس نہ لا سکتے ہیں, نہ اس جیسا کوئی اسامہ اور ہمیں مل سکتا ہے. ہمیں بس اسامہ کے لیے انصاف چاہیے. کیا یادیں چھوڑ کے گیا میم آپ کے لیے؟ یہ 2 بھائی ہیں, ایک اسامہ سے بڑا ہے اور ایک اسامہ سے چھوٹی بہن ہے. تو اسامہ نے جو ہے وہ اپنی انٹر کیا ہوا تھا, تو یہ ابھی پہلے بھی اس نے کہا تھا کہ مجھے جو ہے نا وہ GDA کرنا ہے. تو میں نے اسے کہا کہ کورونا کی وجہ سے حالات ٹھیک نہیں ہیں تو تھوڑے عرصہ رک جاؤ. اس نے پھر مجھے پچھلے ہفتے کہا کہ اب آن لائن ایڈمیشن ہو رہے ہیں, میں نے کروانا ہے. تو میں نے اسے کہا کہ ہاں منگل کو جائیں گے, مجھے وہ انسٹیٹیوٹ نہیں پتہ کہاں پہ ہے. تو کہتا ہے میں آپ کو لے کے جاؤں گا. میں نے کہا میں آپ کی فی وغیرہ بات کرتی ہوں, تو ٹھیک ہے ایڈمیشن لے لو. تو اس کے بعد اس نے مجھے کافی عرصے سے یہ بات کہی ہوئی تھی کہ میں کوئی چھوٹا بزنس کرنا چاہتا ہوں. زیادہ جو ہے نا وہ اس کا مائنڈ بزنس کی طرف تھا, کیونکہ اس کے ابو بھی بزنس کر رہے ہیں, دوسرا بھائی بھی, اس کے چاچو بھی, سب بزنس میں ہیں. تو اس کا بھی تھا کہ میں سوچ رہا ہوں میں کچھ بزنس کرنا چاہتا ہوں. اوبر وغیرہ بھی وہ چلاتا رہا بہت عرصہ, ابھی بھی
जब उसका दिल करता था तो चला लेता था। बिल्कुल यकीनन एक दुख और तकलीफ़ की घड़ी है। हमारी उसामा की वालिदा से बात हुई है, ना सिर्फ उसामा की वालिदा बल्कि उनके जितने रिलेटिव्स हैं, जिससे भी उसामा का जिक्र किया जाए या बात की जाए तो सब ने उसामा की तारीफ़ ही की है। उम्मीद यही करते हैं कि जल्द ही कोई कार्रवाई की जाए और उसामा के साथ जो वाक़या हुआ है उसके मुल्ज़िमान को कैफ़रे किरदार तक पहुँचाया जाए और आइंदा कभी कोई ऐसा वाक़या पेश ना आए जो किसी माँ को, किसी भाई को या किसी को भी इतनी तकलीफ़ में मुब्तला करे। जी ठीक है फराह का शुक्रिया। जब तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने वाले ही जान लेना शुरू कर दें, अवाम की जान के दुश्मन बन जाए, तो फिर सवाल ये उठता है कि अवाम आखिर कहाँ जाएगी। इस वाक़े के बाद से शहरियों में एक तशवीश की लहर दौड़ गई है। शहरियों से सवाल जब किया गया कि क्या वो ख़ुद को महफूज समझते हैं, और वो भी इस्लामाबाद जैसे शहर में जिसको वफाकी दारुल हुकूमत कहा जाता है, तो क्या कहना था शहरियों का, क्या जवाब मिले, आपको दिखा देते हैं। एक इंक्वायरी ज़रूर होनी चाहिए इसके ऊपर। एक बंदे की या एक ग्रुप की गलती की वजह से हम पूरे इदारे को तो कुछ नहीं कह सकते ना। अभी मैंने गाड़ी चलाना ही छोड़ दिया इस डर की वजह से कि यार कहीं मुझे भी फायर ना कर दें। पुलिस जो है वो हमारी हिफाजत के लिए खड़ी है। ये नहीं कि अगर नाके पे अगर एक बंदा नहीं रुकता तो आप उसके ऊपर डायरेक्ट गोलियां चला दें। अगर वही आम शहरियों को मारने लग जाए, जाहिर है हमें तहफ़्फ़ुज़ देगा कौन। तो मैं भी महफूज नहीं हूँ। इस वाक़े के बाद तो और ज़्यादा ही हम खौफज़दा हो गए कि पुलिस हमारे लिए कुछ नहीं कर सकती। बड़ा मुश्किल है, मतलब महफूज तो समझना अपने आप को। पुलिस के यूनिफॉर्म से डर लगता है। बेदर्दी से उसको निशाना बनाया है तो बड़ा दुख हुआ है। कोई भी यहाँ जो है महफूज नहीं है और आगे इसका कुछ होने वाला नहीं है। यहाँ पे कोई भी महफूज नहीं है, कानून नाम की चीज़ नहीं है यहाँ पे। सवाल तो बहुत से उठ रहे हैं, लेकिन एक सवाल यह भी उठता है कि कानून मौजूद है तो कानून क्या कहता है कि अगर ऐसा मामला हो जाए, शक हो किसी पर, तो क्या इस तरह डायरेक्ट फायर किया जा सकता है? और अगर ऐसा होता है तो फिर सवाल उठता है कि ये कहां का इंसाफ है। किसी भी मुल्जिम का पीछा करते हुए पुलिस को दिए गए कवायद क्या कहते हैं? कानूनी माहिर फातिमा खान ने हमें ज्वाइन किया, उनसे बात करते हैं। फातिमा, थैंक यू वेरी मच। फातिमा, मशकूक गाड़ी से मुताल्लिक या उसको रोकने से मुताल्लिक कवायद क्या है, कानून क्या है? देखिए जी, पुलिस की जानिब से इररिस्पॉन्सिबल हेस्ट, अब्यूज़ ऑफ अथॉरिटीज़ और वीक इंटेलिजेंस का कोई पहला वाक़या नहीं है जो कि पेश आया जा रहा है। अफसोस के साथ कहना चाहती हूँ कि इस तरह के वाक़यात काफ़ी पहले भी पेश आए जा चुके हैं, जिसमें साहिवाल केस वाज वन ऑफ दोज केसेस। उसामा सती केस के हवाले से अगर मैं बात करूँ और इसमें कानूनी पहलू के ऊपर बात करूँ, तो ये जान लेना इंतहाई ज़रूरी है कि ठीक है, पुलिस ऑफिशियल्स के पास काफ़ी ऐसी अथॉरिटीज़ मौजूद हैं कि जिसमें वो रोड पर अगर इस तरह का कोई भी इंफॉर्मेशन वो ग्रैब करना चाह रहे हैं रिगार्डिंग एनी एक्ट, कोई भी क्रिमिनल एक्ट हुआ है, तो वो ठीक है, लोगों को रोककर उनसे बेसिक इन्फॉर्मेशन ग्रैब कर सकते हैं, उनको अरेस्ट भी कर सकते हैं। लोगों को भी इसमें उनके साथ काफ़ी कोऑपरेट करना चाहिए फॉर अ बेटर सोसाइटी। लेकिन ये जान लेना इंतहाई ज़रूरी है कि पुलिस ऑफिसर्स के पास ऐसी कोई अथॉरिटी मौजूद नहीं है आपके कानून के अंडर कि जहाँ पे उनके पास टू किल की ऑप्शन हो। अच्छा फातिमा, ये भी कहेगा पुलिस सहलकार जिनसे हमें सीखने का मौका मिलना चाहिए, लेकिन अगर वही एसओपीज को फॉलो नहीं करेंगे तो फिर क्या होगा? देखिए जी, जहाँ तक एसओपीज और सजा का ताल्लुक है, तो एसओपीज पुलिस रूल्स और ऑर्डिनेंस जो है पुलिस का, उस पर वाज़ेह तौर पर जी बयान किए गए हैं जिनको उन्होंने फॉलो करना होता है। और इन केस ऑफ मिसकंडक्ट एक डिसिप्लिनरी एक्शंस की ऑप्शन होती है जिसमें ऑफिशियल जो है वो इनके अगेंस्ट ले सकते हैं। लेकिन ये जो केस है FIR 302 और 304 के अंडर फाइल की गई है, तो जी इसका प्रोसीजर ही बिल्कुल सेम ही होगा जैसे क्रिमिनल ट्रायल में होता है, और सजा भी वही मिलेगी जो एक मर्डर ट्रायल में जो है वो दी जाती है। फातिमा, बेहद शुक्रिया आपका। जब हम उसामा की बात करें तो यकीनन हम जब बात करते हैं कैसे बेटे की जो फर्मा बरदार हो, जो जिम्मेदार हो, उसका गम भुलाया जा सकता है। अहले खाना के मुताबिक उसामा एक फर्मा बरदार बेटा था, जिम्मेदार बेटा था। जब भी जाता था कहीं तो वालिदैन को बता के जाता था। अब उनके घर वाले उसामा को इंसाफ दिलवाने के लिए भरपूर कोशिश कर रहे हैं, सड़कों पे मौजूद हमें नज़र आ रहे हैं। गुज़श्ता 2 रोज़ से प्रोग्राम में उनके वालिद नदीम सत्ती साहब ने हमें ज्वाइन किया है। सर अस्सलाम वालेकुम। यकीनन जितने अल्फाज इस्तेमाल किए जाएं बहुत कम है, आपके दुख का हम मदावा अपने अल्फाजों में नहीं कर सकते। ये वो गम है, ये वो दुख है जो कि नहीं भुलाया जा सकता। हम आपके गम में बराबर के शरीक हैं और हमारे प्लेटफॉर्म पर आप जो भी कहना चाहें दिल खोल के आप अपने दिल की बात कह सकते हैं। हमने इसीलिए आपसे राबता किया है। केस से मुताल्लिक मैं जानना चाहती हूँ, क्या इंक्वायरी और कार्रवाई जो अभी तक हुई है उससे आप लोग मुतमईन हैं?
دیکھیں جی ایف آئی آر کا مطالبات ہم نے کیا تھا, ایف آئی آر تو انہوں نے درج کر دی ہے اور جی آئی ٹی بھی بنا دی ہے اور اس کے علاوہ جوڈیشل انکوائری کا بھی حکم دیا ہے, لیکن جوڈیشل انکوائری وہ پہلے انہوں نے نوٹیفیکیشن کیا تھا اسسٹنٹ ڈپٹی کمشنر کے انڈر. تو آج شیخ رشید صاحب کو میں نے کہا ہے کہ یہ جو ہے نا وہ ہائی کورٹ کے جج کے انڈر ہونی چاہیے. انہوں نے کہا ہے کہ بالکل یہ کل یہ ہو جائے گا. تو اب دیکھیں یقین تو انہوں نے دلایا ہے, اب دیکھیں کیا ہوتا ہے. یہ جب تک جو ہے نا وہ کچھ ہوتا ہوا نظر نہیں آئے گا اس وقت تک تو میں اس سے کوئی جو ہے نا اطمینان نہیں ہے. امید تو کر سکتے ہیں, امید پہ تو دنیا قائم ہے, لیکن کچھ ہونا ہوگا تو پھر ہی کچھ کہہ سکتے ہیں کوئی کلیئر اس کا. بالکل بڑا حوصلہ ہے سر آپ میں. ظاہر ہے آپ اب اس دکھ کی گھڑی ہے پھر بھی آپ ساتھ موجود ہیں, جس طرح آپ گفتگو کر رہے ہیں, اور واقعی یہ بڑا درست آپ نے کہا کہ جب واقعی انصاف ہوگا تو پھر ہی کوئی اور بات ہوگی. سر میں پھر بھی جاننا چاہ رہا ہوں اس واقعے سے پہلے سے متعلق, کیونکہ جو ایف آئی آر درج ہوئی ہے سر اس میں بھی یہ لکھا ہوا ہے کہ تلخ کلامی ایک روز پہلے ہوئی تھی اور آپ کو یہ لگتا ہے کہ اس کی کڑی ہے, اس کی وجہ سے قتل ہوئے ہیں آپ کے بیٹے. سر تھوڑا سا شیئر کر سکتا ہوں اس معاملے سے متعلق, کیا معلوم ہوا آپ کو کہ بحث ہوئی کیوں تھی, کہاں ہوئی تھی, معاملہ ہوا کیا تھا؟ یہ اس کے بارے میں مجھے صرف یہ پتہ ہے کہ تلخ کلامی ہوئی تھی. وہ بھی جو ہے نا وہ اس نے اپنے بھائی کے سامنے بتایا اور میں نے جو ہے نا وہ مجھے اس نے بعد میں یہ بتائی ہے دوسرے بیٹے نے کہ جی ان کی پولیس والوں کے ساتھ تلخ کلامی بھی ہوئی تھی, لیکن اس نے یہ نہیں بتایا کہ انہی کے ساتھ ہوئی تھی جنہوں نے مارا ہے. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ جو آپ کو جو فیکٹس بتا رہے ہیں, جو جس طرح انہوں نے اس کے اوپر فائرنگ کی ہے, گاڑی کے اوپر 21 فائر کیے ہیں, اور مطلب فالو اپ والی بات تو نہیں ہے. فالو اپ میں تو جو ہے نا وہ ہوتی ہے برسٹ کرتے ہیں ٹائر کو, ٹائر چار کے چار ٹائر جو ہے نا وہ بالکل صحیح حالت میں, ان کوئی برسٹ نہیں ہوئے میں, اور ونڈ اسکرین سے جو ہے نا 6 فائر ہوئے میں. 6 ونڈ اسکرین سے تو وہی فائر کرتا ہے جو قتل کرتا ہے, جو ٹارگٹ کلنگ کرتا ہے. صحیح. ندیم صاحب یقیناً جواں سالہ بیٹے کا دکھ جو ہے وہ بھلائے نہیں بھولا جائے گا. ساری زندگی کے لیے والدین کی ہمت کو کمزور کر جاتا ہے, والدین کو بوڑھا کر جاتا ہے. آپ نے بات کی شیخ رشید صاحب کی, مجھے پلیز ذرا یہ بتائے گا کہ وزیر داخلہ شیخ رشید صاحب کہہ چکے ہیں کہ آپ لوگوں کی ہر ڈیمانڈ پوری کریں گے. آپ کی کوئی ڈیمانڈ ہے تو آپ ہمارے پلیٹ فارم سے بتا سکتے ہیں, اظہار کر سکتے ہیں. بس شیخ صاحب سے جو کی ہے کہ جوڈیشل انکوائری جو ہے نا وہ اس کے ہائی کورٹ کے جج کے انڈر ہونی چاہیے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جب تک مطلب ان کو چونکہ یہ کرمنل ہیں, ان سب مانتے ہیں, منسٹرز بھی مانتے ہیں اور پولیس کے حکام بھی مانتے ہیں کہ یہ جو ہے نا یہ کرمنل لوگ ہیں, 5 کے 5 جنہوں نے جو ہے نا وہ بے گناہ کو قتل کیا ہے, تو ان کو ٹرمینیٹ کیا جائے, ان کو جو ہے نا نوکری سے نکال دیا جائے, تاکہ مطلب ان کے جو ادارہ ہے وہ مطلب ان کے پیچھے نہ کھڑا ہو. بالکل صحیح سر, یہی آپ کے مطالبے ہیں اور انصاف ہونا چاہیے, ہم بار بار کہتے ہیں. لیکن سر جب بات ہو رہی ہے انصاف کی تو ظاہر ہے اس میں کچھ وقت لگ جاتا ہے, تحقیقات ہوں گی اور انشاءاللہ لازمی آپ کو انصاف ملے گا. میں پھر بھی کہتا ہوں انصاف مل بھی جائے تو بیٹا واپس نہیں آئے گا, وہ تو چلا گیا. اور جب ہم بات اسامہ کی کرتے ہیں سر, تو ہم جاننا چاہتے ہیں آپ سے, آج ہم اسامہ کی بات کرنا چاہتے ہیں آپ سے کہ اسامہ کے خواب کیا تھے, اسامہ بننا کیا چاہتا تھا, اسامہ سے متعلق اگر آپ شیئر کرنا چاہیں سر. اسامہ بہت اچھا بچہ تھا. اسامہ جو ہے نا وہ بس اپنی دھن میں جو ہے نا مگن رہنے والا, بس شوق اس کو جو ہے نا یہ تھا کہ گھومنے پھرنے کا بہت شوق تھا. دیکھیں آپ نے اس کی فیس بک سے جو ہے نا جو تصویریں لی گئی ہیں, وہ جو ہم تو ابھی
कई तस्वीरें ऐसी हैं जो हम अभी देख रहे हैं, हमें इससे पहले हमने नहीं देखी हैं। मतलब वो मुख्तलिफ जगहों की मुख्तलिफ पहाड़ी इलाके की हैं और मतलब वो ऐसी तस्वीर भी हैं जो हमने पहले नहीं देखी हैं। तो शौक उसको ये था और पढ़ाई का ये था कि वो उसको अभी वो ये चाह रहा था कि जो ना वो इसके बिजनेस की तरफ उसको जो ना शौक था कि बिजनेस करना है, हमारा अपना बिजनेस है, फैमिली बिजनेस है, उसको जो ना वो उसी में एडजस्ट होना चाह रहा था। सही, उसके ख्वाब ज़ाहिर है आपको याद आएंगे, उसकी बहुत सी बातें आपको याद आएंगी। हम कहते हैं कि ये प्लेटफॉर्म हाजिर है सर, जब भी आपको लगे कि कहीं पर सुस्ती हो रही है, जब भी आपको लगे कि कहीं पर कुछ गड़बड़ है, तो आप इस प्लेटफॉर्म के ज़रिए अपनी बात पहुंचा सकते हैं इमरान खान साहब तक, तमाम इदारों तक। सर थैंक यू वेरी मच, आप साथ मौजूद थे। बढ़ते हैं आगे। जब हम बात करते हैं नाहक कत्ल की, तो ऐसे कई वाक़यात हमने रिपोर्ट किए हैं और ऐसा कई बार हुआ कि पुलिस ने किसी बेकसूर को कत्ल कर दिया। इंक्वायरी का ना सिर्फ ऐलान हुआ बल्कि इंक्वायरीज हुई, साबित भी हुआ, लेकिन ऐसे वाक़यात रुकने का नाम नहीं लेते। हमें याद है मकसूद कत्ल केस, उसके बाद ये ज़रूर हुआ कि लास्ट ईयर नवंबर में ये डिसीजन आया कि जिसने कत्ल किया वो अहलकार, उसको सज़ाए मौत सुनाई जाती है। लेकिन एट द सेम टाइम हमने ऐसे बहुत से वाक़यात देखे कि जिसमें तहकीकात का ऐलान हायर ऑफिशियल की तरफ से किया भी गया, तहकीकात हुई भी, लेकिन किसी न किसी वजह से इंसाफ नहीं मिला। इंसाफ जब ना मिले तो फिर ऐसे वाक़यात रुकने का नाम लेते ही नहीं। इसी मामले पर आज हम बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया आलिया सारिम साहिबा ने, सामाजिक कारकुन। आप आलिया भाभी, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। इस खबर ने, इस वाक़े ने सबको रुलाया, क्योंकि एक जवान मौत है जिसके कई ख्वाब थे, वो सारे के सारे ख्वाब, उनका भी गला घोंट दिया गया। और ये ऐसे वाक़यात इसीलिए शायद नहीं रुकते कि यहाँ पर इंसाफ नहीं मिलता। अभी शारे फैसल का जो केस था, आपने बताया कि उसमें सज़ा हुई है, और लेकिन मैं क्योंकि उस फैमिली को, उस केस को पर्सनली जानती हूँ, तो मैं उस हर लम्हे को जानती हूँ जो उनके साथ हुआ है इंसाफ मिलने से पहले। किस तरह से उन्हें किसी वक्त कराची को भी छोड़ना पड़ा, किस तरह की धमकियाँ भी हुई। तो बस मैं इनके वालिद साहब को भी, अल्लाह इनके लिए आसानियाँ करे, ये बहुत संभल कर बात कर रहे थे और बहुत अच्छा कर रहे थे कि संभल कर बात कर रहे थे, क्योंकि उन्हीं महकमों के पास जाकर, उन्हीं लोगों के पास जाकर आपने इंसाफ लेना है जिनके ही इदारे की तरफ से उनके ही अहलकार थे जिन्होंने नाइंसाफ़ी की है। तो कितनी तकलीफ दे बात है कि जिसने जुल्म ढाया हो, हमें घूम फिर के जाके बात उसी से करनी पड़े। ये मैं इसलिए कह रही हूँ कि हमें खुद एक इदारे के तौर पर भी ये सारी चीज़ें फेस करनी पड़ती हैं, बोलते हुए भी बहुत संभलना पड़ता है। डिमांड की बात की अभी आपने कि आपकी डिमांड क्या है। माँ हूँ, मेरे ख्याल में दिल में एक ही डिमांड होगी, बच्चा वापस ला दो, बेशक बेटा वापस ला दो। और ये डिमांड इस दुनिया का कोई इंसान वापस नहीं कर सकता, यहाँ तक कि अल्लाह भी ऐसा ही करता है, क्यों कहते हैं जिंदगी और मौत का मजा एक ही दफा चखना है। तो अल्लाह ताला, अगर उस बच्चे के अल्लाह ताला मगफरत करे, उसके दर्जात बुलंद करे, एक दफा उसने मौत का मजा चख लिया है, तो अब जो कुदरत का कानून है वापस नहीं आएगा। जिस चीज को अल्लाह भी वापस नहीं करता, उसको तुम क्या वापस करोगे? और जिस चीज का तुम अजाला नहीं कर सकते, वो चीज तुम छीन कैसे सकते हो? दुनिया की हर चीज़ वापस आ जाती है। मैं कहती हूँ पैसा भी वापस आ जाता है, शोहरत भी वापस आ जाता है, कभी कभी ऐसा होता है कि गलत इल्ज़ाम लगता है तो इज्जत भी वापस आ जाती है। ठीक है, जब वो आप सही साबित होते हैं, नहीं वापस आती है ना, तो ज़िंदगी वापस नहीं आती। और मेरे शहर में, मेरे मुल्क में जो सबसे तकलीफ दे बात है कि उसी चीज़ पर हमला किया जा रहा है जो वापस नहीं आती। और किन के ऊपर हमला हो रहा है? बच्चियों के लिए भी हम रोते ही रहते हैं। सिर्फ रोते नहीं है, मुझे लफ्ज़ अच्छा नहीं लगता, नेगेटिव चीज़ मुझे पसंद ही नहीं है। हम अमल करते हैं, जिसको बचा पाते हैं बचाते हैं, लेकिन सबको तो नहीं बचा पाते ना। कम को बचाते हैं, ज्यादा को खो देते हैं। ये जवान बच्चे, हम तो दुनिया को डराते हैं, और डराते क्या, अल्लाह ने हमें दिए, हमने, हमारे मुल्क की माओ ने अपनी जानें खत्म करके बच्चे पैदा किए हैं। जाइए वेस्ट में जाके देखिए कि वहाँ की औरत क्या औलाद पैदा करना चाहती है? जी नहीं, वहाँ की औरत अपनी जिंदगी जीना चाहती है। ये मेरी औरत है, ये मेरे मुल्क की, मेरे हिस्से की औरत है जो कहती है कि हम औलाद को जन्म देंगे, औलाद को पैदा करेंगे। लेकिन इतना मुश्किल काम है कि बहुत सारे मुल्कों की औरतें नहीं पैदा करने। लेकिन आप क्या कर रहे हैं उन माओं के साथ? आप उनके बच्चों के साथ क्या कर रहे हैं? वो तो आपको जवान दे रही हैं, जवान खून दे रही हैं, अपने आप को मार के आपके मुल्क को, आपको जिंदगी दे रहे हैं, और आप उन्हें क्या दे रहे हैं? ये हुकूमत के सिर्फ बयानात। मैं
बस सिर्फ इतना ही कहना चाहती हूँ कि इन अच्छे अल्फाज से उस चीज का अजाला नहीं होगा, तो खुदारा वो चीज किसी से ना छीनिए जिसका अजाला ना हो सके। मकाफात अमल तो है, अटल है, अटल है। मेरे मुल्क में इस वक्त अल्लाह रहम करे, मैंने पाकिस्तान की बुराई करते किसी को नहीं सुना। हमें बहुत मोहब्बत है, हमारा मुल्क है ही बहुत अच्छा, लेकिन हमारे सिस्टम को किसी को अच्छा कहते नहीं सुना। सिस्टम है बुरा, आप इसको अच्छा क्यों नहीं कर सकते? कर सकते हैं, करना चाहें तो। मुझे नियतों में देखिए, करना चाहे तो ये करना चाहे वाली बात आ गई ना। जो जब एक बेकसूर को कत्ल किया गया, उसके बाद जो सजा दी गई, ये सजा की बातें हो रही हैं, आपको लगता है वो काफी है? नहीं काफी ना। बेनिफिट ऑफ डाउट तो किसी को भी दिया जाता है। आपको पता है कानून में ये है, मतलब एक उन अल्फाज में नहीं बोली, एक लेमैन की तरह आपसे बात कर रही हूं कि अगर 100 मुजरिमों को भी छोड़ना पड़ जाए एक बेकसूर को बचाने के लिए, तो बेनिफिट ऑफ डाउट मिलता है कि एक बेगुनाह भी सूली नहीं चढ़ना चाहिए, एक बेगुनाह भी गलत तरीके से कहीं अंजाम पे नहीं पहुंचना चाहिए। इन्होंने खड़े खड़े गोलियां मार दी। मतलब अगर इन्हें कोई शक भी था, इन्हें कोई, अगर वो सचमुच में भी कोई ऐसी कहानी थी, इन्होंने खड़े खड़े गोलियां मार दी, कोई तहकीक नहीं, कुछ भी नहीं। कैसे मार दी? इसलिए कि उनको पता है कि कोई भी कमीशन बैठ जाए, कुछ भी हो जाए, आखिर में इन्होंने नहीं बचना। फिर वो अल्फाज नहीं बोलूंगी, नहीं बचना इन्होंने। लेकिन मैं इन माँ बाप को कहूंगी और मैं समाज चैनल को कहूंगी, आखिरी हद तक लड़ेंगे तो ये कैफरे किरदार तक पहुंचेंगे। एक अभी वीडियो वायरल हुई थी पिछले दिनों, बहुत प्यारे से बच्चे थे, बहुत यंग से एज 16 to 18 वाले, उनकी वीडियो वायरल हुई थी। ये जो सिक्योरिटी गार्ड से, चाहे वो कहीं के भी हों, किसी जगह के भी हों, ये हमारे बच्चों की हिफाजत के लिए, हमारे बच्चों को प्रोवोक करने के लिए हाफिज ना, महाफिज है ना। ये देखिए जो बच्चा, अब जैसे मैं एक माँ हूँ, ये कोई एक आम शहरी है, या इवन शोएब भी है, शोएब यंग है, लेकिन मुझे एक अंदाजा है शोएब की पर्सनालिटी से, जब ये किसी जवान बच्चे से बात करते होंगे ना, 16 साल का, 15 साल का, 18 साल का, तो शोएब अपने जहन में एक बात रखेंगे कि ये एक नौजवान है, इसको मैंने प्रोवोक नहीं करना। प्रोवोक करने से मेरा मतलब ये, उसको आप चिढ़ा चिढ़ा के किसी बदतमीजी पर नहीं उकसाएंगे, ठीक है। लेकिन हमारे यहाँ ये जो एहलकार हैं, सिक्योरिटी गार्ड्स हैं, इवन पुलिस वाले भी हैं, उसकी वजह बताऊं, इन्होंने, अगर मैं पुलिस वालों की बात, वो प्रोवोक क्यों करते हैं? हंगामा बनेगा, बड़ा सीन क्रिएट होगा, बच्चों को दबाने के लिए पैसे अच्छे मिल जाएंगे। अच्छा, अब आप यूनिफॉर्म में किसी पर हाथ नहीं उठा सकते, किसी को गाली नहीं दे सकते। मैं खुद और हम एज अ नेशन यूनिफॉर्म की बहुत इज्जत करते हैं, बहुत इज्जत करते हैं और करेंगे। हमारे लिए तो प्राइड है ना ये। बिल्कुल प्राइड है। मेरे लिए तो मेरी पुलिस चाहे कितनी गलत, मेरी पुलिस है, मेरे लिए मेरी प्राइड है। ये पुलिस हमारी मदद करती है, हमारे इदारे के साथ भी खड़ी होते हैं, मुजरिमों को पकड़ते हैं। हम जाके घरों से जो जुल्म हो रहे होते हैं उन्हें जब निकाल कर लाते हैं, साथ कौन खड़ा होता है? यही पुलिस एहलकार। पुलिस स्टेशन में बाज़-दफ़ा रुकने नहीं देते औरतों को या बच्चियों को, कहते हैं आप इदारे चले जाएं क्योंकि यहाँ आपकी इज्जत महफूज नहीं है। लेकिन फिर जुमला सुनना ना, जो पुलिस वाला पुलिस स्टेशन से निकाल कर बच्ची, औरत या बच्चे को हमारे इदारे में भेजता है, उसको खुद भी तो अपने महकमे पर एतबार नहीं है। महकमे को छोड़ दो, बहुत नेगेटिव है, बट अपने साथी अपनों पर एतबार नहीं है, क्योंकि महकमा इतना बड़ा लफ्ज है, सब पूरी दुनिया हमें सुन रही होगी। हम वो बोलें जिससे हमारा पॉजिटिव इमेज भी जाए, क्योंकि हम एज अ नेशन सब तो बुरे नहीं है। बिल्कुल। लेकिन एक बात तो मैं कहूंगी ना कि जो चंद बुरे हैं उन पर अच्छों को हावी तो किया जा सकता है। हम अपने नौजवानों को बचा के तो रखें, इसलिए नहीं है कि हम इन्हें खत्म कर दें। और जो हमारी नौजवान नस्ल है, खुदारा उन्हें प्रोवोक ना करें, क्योंकि मैंने कहा ना, चाहे वो सोशल मीडिया की मूवी थी, चाहे उसके अलावा मैं देखती हूँ हम अपने नौजवानों से उलझ रहे हैं। हम उलझ रहे हैं, हम उनकी बात सुनने और समझने के बजाय अपनी डिक्टेशन उन्हें दे रहे हैं। और नौजवान का खून बहुत गर्म होता है, जब आप उसको प्रोवोक करके करेंगे, फिर आप शिकवा नहीं कीजिएगा और पलट के, और हमने उन्हें संभालना है या उन पर इल्जाम लगाने, ठीक है, ये बदले लेने। अच्छा, एक चीज जो अभी इन्होंने बोली, बहुत अच्छी बात है कि बहुत उस तरह कर रहे थे, लेकिन मैं इस बात को, और हम सब जानते हैं कि हमारे यहाँ जिसके पास जो अथॉरिटी होती है, आप जरा अथॉरिटी वाले के पास जाके तो देखिए, ऐसा नहीं लगता कि वो आपको सर्व कर रहा है, ऐसा लग रहा है वो वहां का शहंशाह है, वो वहां का बादशाह है, एहसान कर रहा है, डिक्टेट भी, एहसान भी कर रहा है और डिक्टेट करवा रहा है। अरे भाई, जिसकी जो ड्यूटी है, जिसकी जितनी बड़ी सीट है, उसकी उतनी बड़ी जिम्मेदारी है। वो वहां बादशाह बनकर नहीं बैठा, शहंशाह बनकर नहीं बैठा, वो अपनी जिम्मेदारी पूरी करेगा, सर्व करेगा। और डेमोक्रेसी की बात करते हैं, आप हुकूमत में किसी से बात कर लें, सब ये कहते हैं जी डेमोक्रेसी, इसको कहते हैं डेमोक्रेसी। यानी आप बात करें, आप आवाज निकालें, और अगर उसके पास हुकूमत या किसी भी उनके पास एहलकार के पास अथॉरिटी है, तो वो आपको खत्म कर देगा या आपको कहीं भी खड़े खड़े थप्पड़ मार देगा। जिसकी मैं बात कर रही हूँ, जिस हवाले से वीडियो, जिसकी मुक्का मारा था, ठीक है, एहलकार ने, क्या एहलकार वहां इसलिए खड़ा हुआ था कि वो एक नौजवान बच्चे को मुक्का मारेगा मुंह पे? बिल्कुल सही। क्यों इस तरह प्रोवोक कर रहे हैं? और बड़ी प्यारी बात यही है कि नौजवान ने पलट कर उसको नहीं मारा था, लेकिन
آپ کس حد تک آزمائیں گے؟ مجھے تو سمجھ میں نہیں آ رہا کہ آپ ہمارے ملک کے اچھے لوگوں کو کتنا آزمانا چاہتے ہیں، کیونکہ کتنا کھینچنا چاہتے ہیں. بالکل صحیح. عالیہ بھائی بہت شکریہ، ساتھ موجود ہیں. بڑا درست آپ نے کہا کہ the misuse of authority. تو جب وردی کوئی پہنتا ہے تو اسے یہ سمجھنا اور سیکھنا ہوتا ہے کہ جو اتھارٹی اسے مل رہی ہے اس کا مس یوز نہیں کرنا، کیونکہ ادارے برے نہیں ہوتے، ان میں موجود جو کالی بھیڑیں ہیں ان کا صفایا ہم سب کو مل کر کرنا ہے. ایک بریک لیتے ہیں، بریک سے واپس آتے ہیں، کچھ اور موضوعات پہ بات کریں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. بات کرتے ہیں ارطغرل غازی کی، اور وہاں کا ایک کیریکٹر ابن عربی. انہوں نے فیروز خان کے ساتھ کام کرنے کی خواہش کا اظہار کیا ہے. تو سیریز ارطغرل غازی، ان میں ابن عربی کا کردار ادا کرنے والے ترک اداکار عثمان سویکوت نے پاکستانی فلم اور ٹی وی انڈسٹری کے نامور اداکار فیروز خان کے ساتھ کام کرنے کی خواہش کی. ویسے فیروز خان کام اب بڑا کم کرتے ہیں کیونکہ وہ تھوڑا سا انہوں نے کنارہ اختیار کیا. ہاں، جو آپ نے اتنی محنت سے نام بھی یاد کیا تھا ابن عربی کا، اپریشیٹ کرتی ہوں میں آپ کو. انسٹاگرام پہ ابن عربی کا وہی کال انہوں نے شیئر کیا ہے جو فیروز خان نے گزشتہ روز شیئر کیا تھا. اداکار نے فیروز خان کا شکریہ بھی ادا کیا اور یہ کیپشن لکھا کہ میں نے سنا ہے کہ آپ نے اسلام کی خاطر شوبز انڈسٹری کو چھوڑ دیا ہے. مجھے یقین ہے کہ اعلیٰ مقاصد کی خدمت کے لیے بہت سے مختلف طریقے ہیں. عثمان ہاں، انہوں نے کہا ہے کہ براہ کرم مجھے بتائیں کہ میں آپ کے لیے کیا کر سکتا ہوں. اگر آپ چاہیں تو ہم مل کر کچھ پروجیکٹس پر کام شروع کر سکتے ہیں، کام کر سکتے ہیں. خیر آگے بڑھتے ہیں اور اب بات کر لیتے ہیں ذرا ٹھنڈے ٹھار موسم کی. وہ سردی لگ رہی تھی آج صبح؟ نہیں، یعنی آج کراچی میں ٹھنڈ نہیں، کیونکہ شیف کو بہت سردی لگتی ہے. ویلوٹ تو آپ نے پہن رکھا ہے، ٹھنڈ تو آج صبح آپ کو لگ رہی ہلکی والی ہے نا. ایبٹ آباد، گلیات، مظفر آباد اور آزاد کشمیر میں بارشوں اور برف باری سے موسم سہانا ہو گیا ہے. لوگ سیر کے لیے نکلے. نہیں، چھٹی نہیں ملے گی نا. یہ وہی ہے جو آپ ایک مہینے پہلے کہتے ہیں چھٹی نہیں مل رہی، چھٹی نہیں، پھر درمیان میں چھٹیاں مل گئی. ابھی میں بھی ایک مہینے پہلے کہنا شروع کر دیا تاکہ اگلے مہینے چھٹی مل جائے آپ کو. اچھا بہرحال اگر چھٹی آپ کو مل گئی اور آپ پلان کرنا چاہتے ہیں تو آپ بلوچستان بھی جا سکتے ہیں. بلوچستان میں بھی جھیلیں جم چکی ہیں. جیسے ہم دیکھتے ہیں نا کہ اپر ایریاز، ناردرن ایریاز میں جھیلوں کا جم جانا، پھر وہاں پہ لوگ جو ہے وہ اسکیٹنگ بھی کر رہے ہوتے ہیں، فٹ بال بھی کھیل رہے ہوتے ہیں. تو اب آپ جا سکتے ہیں بلوچستان کی ان جمی ہوئی جھیلوں میں. اچھا، اسکردو کی اگر ہم بات کریں، وہاں پر پارا -13 تک گر گیا ہے. وہاں تو قلفی جم گئی ہے. آپ کو دکھاتے ہیں ملک بھر کا موسم، بلکہ اسپیشلی یہ جو ٹھنڈا ٹھار موسم ہے یہاں پر کس طرح سے لوگ انجوائے کر رہے ہیں. جنوری آیا، ایبٹ آباد گلیات میں برف باری لایا. سبز مناظر سفید پڑ گئے، درختوں کے پتے برف سے بوجھل ہو گئے. لوگ بڑی تعداد میں سیر کو پہنچ گئے. ایوبیہ کی چیئر لفٹ میں موسم کا مزہ لینے لگے. برف پڑ رہی ہے، ابھی چیئر لفٹ سے ہو کر آئے ہیں اور برداشت سے باہر بہت ٹھنڈی ٹھنڈ ہے. مظفر آباد، آزاد کشمیر اور گرد و نواح میں بھی کئی جگہ بادل برسے. ادھر بلوچستان زیارت میں شدید سردی سے ہنا جھیل جم گئی. لوگ خوبصورت نظارہ کرنے پہنچ گئے. کافی بڑی تعداد میں لوگ یہاں پکنک منانے بھی آئے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لوگوں نے کچرا پھینکا ہوا ریل کے اندر. ملک میں سب سے سرد مقام اسکردو رہا، جہاں پارا -13 تک گر گیا. استور -12، قلات -9، کالام -8 اور گلگت میں -7 ڈگری ریکارڈ کیا گیا. تو ہنا جھیل اگر آپ نے جانا تو ویکنڈ پہ آپ جا سکتے ہیں، لیکن ہمیں ابھی تھوڑی دیر کے لیے بریک پر جانا ہے. واپس آتے ہیں. نیا دن میں نئے سرے سے خوش آمدید. پروگرام کے حصے میں سب سے پہلے آپ کی ملاقات کرائیں گے شیخو پورہ کی ایک باہمت بچی سے جو اپنے والد کے انتقال کے بعد رکشہ چلاتی ہے، خاندان کی کفالت کر رہی ہے. اس باہمت بچی کی جب ہم بات کرتے ہیں تو بڑی چھوٹی سی عمر میں بہت زیادہ مسائل کا سامنا کرنا پڑا. صرف 10 سال کی ہے لیکن پورے گھر کی ذمہ داری صرف اسی پر ہے. سما کے نمائندے شہباز خان نے ان سے ملاقات کی. رپورٹ آپ کو دکھاتے ہیں. یہ ہے شیخو پورہ کی باہمت بچی 10 سال کی نور فاطمہ. جب والد کا سایہ سر پر نہ رہا، گھر بھر کا بوجھ جب سر پر پڑا، عزیز رشتہ دار جب منہ موڑ گئے، غربت کے سائے سروں پر منڈلانے لگے، یہ بہادر بچی گھر سے کمانے نکل پڑی. رکشہ چلایا، گھر کا پہیا چل پڑا. میں سکول جاندی ہونی سا. میرے پاپا جدو فوت ہو گیا سی، پھر میری ماما کا ایکسیڈنٹ ہوا. گلی چ ایک بھائی سی، انہیں مینوں جاچ سکھائی رشتے دی. میں ساڈا مکان بھی کرائے دا، کوئی سانوں رشتے دار 5000 کرایا، نہ کوئی سانوں رشتے دار پوچھتا ہی. تے پھر مجبوری تو میں رکشہ چلانی ہے.
नूर फातिमा की 2 बड़ी बहनें हैं, जिनमें से एक की शादी नूर फातिमा ने करवा दी, मगर माँ को ये दुख है कि नूर फातिमा पढ़ाई ना कर सकी। घर ਦਾ ਹਾਲਾਤ ਨਹੀਂ ਸੈੱਟ ਤੇ ਫਿਰ ਜਾਸ ਜੂਸ ਸਿੱਖ ਕੇ ਤਿਆਰ ਲੱਗ ਪਈਏ ਰਿਕਸ਼ਾ ਚਲਾਉਣ। ਜ਼ਾਹਰ ਕਿਰਾਇਆ ਨਹੀਂ ਸੀ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ, ਘਰ ਦਾ ਸਿਲਸਿਲਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੈ, ਤੇ ਫਿਰ ਕੀ ਕਰੀਏ, ਗਰੀਬਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਨਾ ਕੁਝ ਤੇ ਕਰਨਾ ਹੀ। हकीकत तो ये है कि तालीम से महरूम नूर फातिमा जो सबक माशरे को सिखा रही है वो किसी दर्जगाह के बस में नहीं कि मर्द हो या औरत, जब जिम्मेदारी आ जाए तो यूं निभाए कि देखने वालों को रश्क आ जाए। कैमरामैन शिराज कादरी के साथ शहबाज खान, समा, शेखुपुरा। जो दुख इनकी वालिदा का है वो दुख हम सबको होना चाहिए, उस दुख को हम सब ने महसूस करना है। 10 साल उम्र ही क्या होती है, 10 साल तो खेलने की उम्र है, 10 साल तो पढ़ने की उम्र है, 10 साल तो ख्वाब देखने की उम्र है, 10 साल रिक्शा चलाने की उम्र नहीं, 10 साल मेहनत मजदूरी करने की उम्र नहीं। तो आप हमारा साथ दीजिए। ये रिपोर्ट हमने इसीलिए आपको दिखाई है कि हम सब मिलकर इस बच्ची का साथ दें, हम सब मिलकर इस खानदान का साथ दें। जिस तरह उसकी वालिदा ने कहा कि मजबूरी थी, वो दुरुस्त कहती हैं। जाहिर है जब मजबूरी हो, जब फाके हों, जब कोई सपोर्ट ना करे, जब कोई हाथ ना थामे, जब रियासत हाथ ना थामे, जब कोई खानदान वाला हाथ ना थामे, जब मोहल्लेदार ख्याल ना करें, जब कोई जान पहचान वाले ख्याल ना करें, तो फिर मजबूरी थी। और इसी मजबूरी को समझते हुए वो बच्ची आगे निकली, वो बच्ची आगे बढ़ी। लेकिन हम सबको मिलकर ये कोशिश करनी है और बड़ी थोड़ी सी इनकी रिक्वायरमेंट होगी कि बस इतना कर लें कि उनके घर में फाके ना हो, इतना कर लें कि ये बच्ची पढ़ जाए। ये बच्ची पढ़ लिखने के बाद ज़रूर काम करे, ज़रूर अपने माँ का सहारा बने, बहन भाइयों को सपोर्ट करे, लेकिन अभी नहीं, ये वक्त नहीं है, ये उम्र नहीं है। और वही बात है, जब हम बात करते हैं कि ये जिम्मेदारी है रियासत की, तो फिर जब रियासत कहते हैं कि हम रियासत माँ जैसी है, तो फिर उसको माँ का किरदार भी अदा करना चाहिए। खैर आगे बढ़ते हैं, अब ज़रा बात कर लेते हैं सियासतदानों की। और एक सियासतदान, एक पॉलिटिशियन जो बहुत नुमाया है, हर काम में काम हो कि मुझे काम बताओ, मैं क्या करूं, मैं किसको खाऊं, सब कर लेने वाली आशिक अमान साहिबा अब रेस्क्यू बाइक पर निकल पड़ी हैं। उन्होंने कहा कि सियासत में जख्मी, कौन जख्मी नजर आता है? मरियम। हाँ, उन्होंने कहा सियासत में जख्मी मरियम को रेस्क्यू करने को भी तैयार। अच्छा, ऐसे में ना मीम्स बन रही है कि मरियम नवाज पीछे ड्राइव कर रहे, आगे उनकी सिक्योरिटी में ये 1112 की बाइक लिए है, फिरदौस आशिक अवान साहिबा जा रही है। बड़ी मीम्स बनी है, आपको रिपोर्ट भी दिखाते हैं। नाम है फिरदौस आशिक अवान। 66 मेरा लकी नंबर है। फिरदौस आशिक अवान, सॉरी जी, नहीं आप बोल दे। फिरदौस आशिक अवान साहिबा एज अ लेडी बड़ी एक्टिव है माशाल्लाह। और मैं कहता हूँ कि ऐसी खवातीन को होना चाहिए सियासत में, जो वाकई फिर लगता है कि हर फन मौला है, वाकई दुरुस्त कहा जी, ऑल राउंडर है, शी इज़ वेरी एक्टिव। अच्छा, एक तो एक्टिव, दूसरा जब उनसे बात करते हैं तो बड़े मजे के जुमले सुनने को मिलते हैं। हालात जैसे भी हो, टफ सिचुएशन जैसी भी हो, जो चुटकुला वो छोड़ती है, मजा आ जाता है। बड़ी पॉजिटिव पर्सनैलिटी है उनकी, और सुबह सुबह हमारे चेहरे पे बड़ी खुशी आ जाती है जनाब जब भी हम फिरदौस आशिक अवान साहिबा की बात करते हैं। मैं तो इनके कपड़ों की बड़ी फैन हूँ, जो ये पहनती है ना, लॉन के सूट, वही हर रोज नया कपड़ा और एक शॉल साथ लाजमी हाथ पे रखे होते हैं, जो कहती है ना वाना दाते गए। खैर, पीडीएम ने हुकूमत के खिलाफ महाज खोला हुआ है। कल बहावलपुर में मरियम नवाज बड़े दावे कर रही थी, कहा कि इस्तीफे दिए तो हुकूमत का काम तमाम हो जाएगा। खूब ताने भी दिए गए, बोलिंग के पीडीएम के खिलाफ साजिश हो रही है, मगर अपोजिशन मुत्तहिद है। जबकि दूसरी जानिब आसिफ अली जरदारी के बाद बिलावल भुट्टो भी पीडीएम को मशवरे देते दिखाई दे रहे हैं। कह रहे हैं कि पिंडी नहीं आप आरा चलो, ऐसे में हुकूमत भी पीछे नहीं हट रही। मुराद सईद अपोजिशन की तहरीक को सर्कस करार दे रहे हैं। साथ ही साथ ये भी कहा जा रहा है कि जनाब जो अपोजिशन है उसका खात्मा हो गया, नए साल पे सोएम भी हो गया। बाबर अमान ने भी कहा कि पीडीएम का सोएम भी हो चुका है, खत्म हो गई है, सियासी जनाजा निकल चुका है पीडीएम का। बहुत सारे सवाल हैं, इन सवालात का जवाब जानने के लिए हमने एक बड़ी रंगीन शख्सियत से, बाहिम्मत खातून से, पॉलिटिक्स की जब हम बात करते हैं तो एक ऐसी खातून पॉलिटिशियन का नाम सुनते दिल में एक हिम्मत और थोड़ी सी चेहरे पे मुस्कुराहट और बड़ी दबंग सी सोच आती है। बिल्कुल जी, फिरदौस आशिक अवान साहिबा ही की हमने बात की, पहले रिपोर्ट दिखाई थी, अब हम उनसे बात करेंगे। फिरदौस साहिबा बेहद शुक्रिया, आपकी हर वीडियो देखकर वाकई चेहरे पर मुस्कुराहट आ जाती है। फिरदौस साहिबा, जिस तरह आपकी तरफ से भी और हमें हुकूमत के हर नुमाइंदे की तरफ से ये बार बार सुनने को मिलता है कि 2020 में पीडीएम का खात्मा हो गया, ना इस 2021 ये अवाम का साल होगा, लेकिन जो भी बात की जाती है वो आपकी तरफ से हो, वो किसी और वजीर की तरफ से हो, वो बात सुनकर लगता है कि अभी भी आप लोगों का टारगेट पीडीएम है, टारगेट ऑपोजिशन है, टारगेट जो है वो महंगाई नहीं है, टारगेट ये मसाइल नहीं है। तो हुकूमत को वाकई खतरा अभी तक है पीडीएम से? स्टिल पीडीएम इज गिविंग यू टफ टाइम, क्योंकि आपकी बात सुन के तो ऐसा ही लग रहा है।
हमें क्या परेशानी होनी है, ये एक दूसरे को जो है वो परेशान करने में मसरूफ़ हैं। और जो जरदारी साहब ने परेशान किया है पीडीएम की तमाम जमातों को, तो जो हुकूमत को आर पार करने निकले थे तो जरदारी ने वो बयानियाँ जो है वो पार कर दी है। तो ये हमें नहीं परेशानी, अब इनको एक दूसरे से परेशानी लाक है। हुकूमत को पीडीएम के बयानिए से सिर्फ इस हद तक कंसर्न है कि वो सियासी तनकीद करें, हुकूमत की परफॉर्मेंस पे तनकीद करें, लेकिन जब वो उसकी आड़ में अदारों को मुतनाज़ा बनाएंगे और अदारों को इस किस्म की बयानबाजी का शिकार करेंगे तो फिर उन अदारों के दफा में हुकूमत को अपना बयानिया देना पड़ता है। बाकी पीडीएम माशाल्लाह से 9 खिलाड़ी आउट करके आखिरी 2 खिलाड़ी क्रीज पे खड़े हैं, मरियम बीबी और मौलाना फजलुर रहमान, और मैच बचाने की कोशिश कर रहे हैं, तो जो नहीं बचना और अल्टीमेटली आउट हो के अपनी अपनी जमात से भी फारिग होना इन्होंने। ठीक है। अच्छा फिरदौस आपा, 31 जनवरी का क्या सोचा है? अपोजिशन तो कह रही है कि जी खान साहब खुद ना गए तो हमारे पास प्लान तैयार है 31 जनवरी को लेके, तो क्या हम ये समझें कि इस बात पर गवर्नमेंट ने तैयारी शुरू कर दी है? आप लोग तैयार हैं? देखिए, ये तारीखें देते देते थक जाएंगे और इनकी उखड़ी सांसें जो हैं ये इस बात की निशानदेही कर रहे हैं कि ये जो इस्तीफ़ों की तारीखें और इस्तीफ़ों के साथ जुड़ा बयानिया दोनों जो है वो उस पर सुरख लकीर लग चुकी है और वो सुरख लकीर जरदारी साहब की तरफ से लग चुकी है। तो ये जितनी मर्ज़ी तारीखें दें, ये ना हुकूमत को टस से मस कर सकते हैं और ना किसी जगह अपने अरकान को, क्योंकि अरकान भी डट के सामने खड़े हो गए हैं कि वो इस्तीफ़ा उन्होंने भी नहीं देना, और अगर कोई दे तो बिस्मिल्लाह। स्पीकर साहब जो है ना रोज़ आवाज़ें लगा रहे हैं कि आएँ और पहल करें, तो वो जो 2 इस्तीफ़े आए हैं फिलफौर उसको मंजूर करने के लिए पीडीएम जो है वो आगे बढ़े और नेक नामी कमाए, क्योंकि जो कहते हैं कहना है वो करना है। तो हमें पता है कि पीडीएम जो गरजते हैं वो बरसते नहीं, तो ये सिर्फ गरज रहे हैं, बरस नहीं सकते। ठीक है फिरदौस आशिक अवान साहिबा, बेहद शुक्रिया गुफ्तगू के लिए, सुबह हमारा मूड अच्छा करने के लिए। जनाब आगे बढ़ते हैं, लाहौर शहर की बात करते हैं जहां पर ऑरेंज ट्रेन, मेट्रो बस सर्विस और स्पीडो बस के बावजूद हम देखते हैं कि चिंची और रिक्शों की भरमार है। धुआं उड़ाती ये चिंचियाँ और जो ये रिक्शे हैं यकीनन हमारे माहौल के लिए भी अच्छे नहीं हैं। अभी हमें उसामा ने ज्वाइन किया है, उनसे मजीद बात कर लेते हैं, उसामा दुरानी से। जी उसामा बताइएगा। जी बिल्कुल, पब्लिक ट्रांसपोर्ट लाहौर शहर के लिए हमेशा से एक मसला रहा है और इस मसले के लिए हुकूमत की जानिब से मेट्रो, ऑरेंज, स्पीडो और इस जैसे बड़े मंसूबों पर अरबों रुपए खर्च किए गए हैं, लेकिन इसके बावजूद लाहौर शहर की एक बड़ी आबादी जो है वो इन फैसिलिटीज़ को इस्तेमाल करने से महरूम है। इसकी बुनियादी वजह यह है क्योंकि ये मखसूस इलाकों के लिए जो है वो मुख्तस की गई हैं। जो करीबी रहने वाले जो शहरी हैं वही इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, और जो करीबी जो बड़ी शाहराहें हैं वहाँ पर जो स्पीडो या जैसी दूसरी जो बसेस हैं वो नहीं चलाई जा रही, जिसका फ़ायदा जो है वो ये रिक्शे वाले और चिंची रिक्शा वाले उठा रहे हैं। और शहरियों का ये कहना है, मेरी भी यहाँ पे शहरियों से बात हुई, उनका ये कहना है कि हम जो नहर के ऊपर जो मखसूस इलाके हैं, धर्मपुरा, मुगलपुरा और सलामतपुरा, इस तरह के जो इलाके हैं वहाँ से शहरी अगर अपने शहर के अंदर जो मुस्लिम टाउन या मेट्रो तक पहुँचना चाह रहे हैं वो उनके लिए बहुत ही उसामा दुरानी आपने अपडेट किया, बेहद शुक्रिया। बढ़ते हैं आगे और अब हम बात करते हैं कि पाकिस्तान पर दुश्मन की जो गंदी नजर है उससे मुकाबला हमने करना है कैसे, क्योंकि हम तरक्की कर रहे हैं, हमारी इकोनॉमी टेक ऑफ पोजीशन में, लेकिन ये बात दुश्मन को बर्दाश्त नहीं, ये बात दुश्मन से हजम नहीं होती। इसकी एक रीसेंट एग्जांपल मच वाकये की है। मच जहां पर हमने देखा कि फिरका वारियत फैलाने की साजिश हुई इस वाकये के जरिए, और दुश्मन कौन है हमारा ये हम सब जानते हैं। दुश्मन एक है, दुश्मन भारत है, चाहे वो इस्तेमाल करे अफगानिस्तान की सरजमीन, चाहे वो इस्तेमाल करे ईरान की सरजमीन, चाहे वो इस्तेमाल करे अपनी सफ़ों में मौजूद कुछ ऐसे शरपसंद अनासिर, फिर भी दुश्मन एक है, वो है भारत। अफरा तफरी फैलाना चाहता है, अदम इस्तेहकाम पाकिस्तान में करना चाहता है, हमारी तरक्की वो देख नहीं सकता,
हिट करना चाहता है वो सी पैक को, हिट करना चाहता है वो बलूचिस्तान को वो बड़ी कोशिश करता है, लेकिन उसकी मजमूम कोशिशों को हम हमेशा नाकाम बनाते आए हैं और इंशाअल्लाह आगे भी हम ऐसा करते आएंगे। अगर हम बात करें कि भारत अब कर क्या रहा है, तो भारत हर्जा सराई के लिए 750 वेबसाइट्स को इस्तेमाल कर रहा है। वहां पर सैकड़ों एनजीओज हैं जो इसी तरह से काम करें, किसी तरह पाकिस्तान में अदम इस्तेहकाम आए। हम काउंटर करते आए हैं और हम काउंटर करते आएंगे। हमें ज्वाइन किया वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी साहब ने। शाह साहब बेहद शुक्रिया। शाह साहब, हमारे सिक्योरिटी के इदारे जिस तरह से बेहतरीन काम कर रहे हैं और जिस तरह से हमारे पास सब्सटैंशियल प्रूफ्स आते हैं, फिर हम वो प्रूफ्स दुनिया को दिखाते हैं। हमने सिक्योरिटी काउंसिल में भी आवाज उठाई, हमने हर जो फोरम है वहां पर आवाज उठाई कि ये भारत के मजमूम इरादे ही नहीं है, ये उसके प्रूफ्स हैं। भारत जिस तरह कोशिशें करता है हम उसके डोजेस पेश कर देते हैं, लेकिन इसी सिलसिले को हमने इसका तसलसल रखना है क्योंकि भारत बाज नहीं आता, तो इसका मतलब है इन्हें काउंटर करना पड़ेगा, बार बार करना पड़ेगा। सर, मच वाकया, इससे मुतालिक मैं जानना चाहता हूं आपसे, क्योंकि ये तो ऑब्वियस है कि दुश्मन भारत है। सर, कुछ हमारे पास इस सिलसिले में मालूमात इकट्ठी हुई जो कि हम वाकई फिर बता सकें, दुनिया को दिखा सकेंगे कि बिहाइंड दिस इट्स इंडिया। आपने सही निशानदेही की है और आपको याद होगा यही गुजारिशात मैंने 14 नवंबर को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए पेश की थी, जिसमें एक डॉसियर हमने पेश किया, जिसमें वो शवाहिद मौजूद थे कि किस तरह भारत पाकिस्तान में दहशतगर्दी को हवा दे रहा है, किस तरह वो फाइनेंस कर रहा है, किस तरह वो मटेरियल सपोर्ट दे रहा है। और वो जो डॉसियर है और जो हमारी जो मालूमात है वो हमने बैनुल-अक़वामी कम्युनिटी के साथ शेयर भी की, उनको बताया भी, उनको बेनकाब भी किया। पाकिस्तान ने भारत को बेनकाब किया और फिर उसके बाद आपने देखा कि EU डिसइंफो लैब ने भी भारत का जो झूठा बयानिया है फेक वेबसाइट्स के जरिए, फेक एनजीओज के जरिए, फेक पार्लियामेंट्री ग्रुप्स के जरिए उसको उन्होंने उजागर किया, बेनकाब किया। ये इंकशाफात बताती हैं कि भारत चाहता क्या है। भारत अदम इस्तेहकाम चाहता है पाकिस्तान में, भारत अफरा तफरी चाहता है, भारत सी पैक के मंसूबे के रास्ते में रुकावट चाहता है, भारत पाकिस्तान की जो माशी तरक्की है वो दहशतगर्दी के वाकयात से, अफरा तफरी से, उसमें वो सरमायाकारी और जो इन्वेस्टर्स हैं उनको मायूस करना चाहता है। यानी कि वो एक हाइब्रिड वॉर हम पर मुसल्लत किए हुए है। हमें इसको समझना है और इसका मुकाबला करना है, और इसका मुकाबला अफवाज पाकिस्तान तो कर रही है, लेकिन पूरी कौम ने उनका साथ देना है और अल्हम्दुलिल्लाह कौम साथ दे रही है। मेरी गुजारिश होगी ऑपोजिशन की क़यादत से कि इस वक्त जो बैरूनी पाकिस्तान पर खतरात हैं उनको सामने रखते हुए वो अपने जाती एजेंडे को कुछ अरसे के लिए बलाए ताक रखते हुए कौमी मफादात पर और कौमी नुक्ता नजर को तरजीह दें। सही, ठीक। अच्छा शाह साहब, आप अफरा तफरी की बात आपने की कि भारत प्रोपेगेंडे कर रहा है, कोशिशें कर रहा है हर्जा सराई की। भारत सैकड़ों जाली एनजीओज के जरिए मुल्क में अफरा तफरी फैलाने की नाकाम कोशिशें कर रहा है, कुछ कोशिशों में वो कामयाब भी होता है। हम इसके काउंटर में क्या कर रहे हैं? देखिए, हमने 2-3 चीजें की है। नंबर 1, हमने इंटरनेशनल कम्युनिटी को भारत का असली चेहरा दिखाया है उस डॉसियर के जरिए, और फिर EU डिसइंफो लैब के जो हकायक सामने आए हैं उससे इंटरनेशनल पब्लिक ओपिनियन जो है उसको हमवार करने की कोशिश की है। मकबूजा कश्मीर में जो कुछ भारत कर रहा है उसकी निशानदेही करके भारत का जो तासुर है कि वहाँ सब अच्छा है उसको जायल करने की कोशिश की है। इसी तरह जो वहाँ अक़लियतों के साथ सलूक बढ़ता जा रहा है उसको बेनकाब किया है। और आप देखें कि अब इंटरनेशनल मीडिया, इंटरनेशनल जो ज़राए अबलाग हैं
वो भारत पर खोलकर तनकीद कर रही हैं और आज भारत के अंदर से आवाजें उठ रही हैं कि भारत का जो इंटरनेशनल इमेज है वो मुतासर हो चुका है। भारत की न सिर्फ मईशत मुतासर हो रही है, उनका इंटरनेशनल इमेज भी मुतासर हो रहा है। और कश्मीर जो कई दहाइयों में खटाई में पड़ा रहा मसला कश्मीर, आज वो दुनिया के सामने उजागर हो चुका है और वो जिसे कहते हैं ना सेंटर फोल्ड और फ्रंट पेज न्यूज बन चुका है। जी शाह साहब, अभी कुछ देर पहले आपने जिस तरह पीडीएम से मुतालिक बात की, शाह साहब जो नादानी कर रही है अपोजिशन, जो नादानी पीडीएम की तरफ से की जा रही है, हम हर जलसे में देखते हैं जिस तरह इदारों को तनकीद का निशाना बनाया जाता है, नाम लेकर तनकीद का निशाना बनाया जाता है, मोदी की जबान बोली जाती है। शाह साहब, आपको नहीं लगता कि ये वो वक्त है कि ठीक है वो नादानी कर रहे हैं, बट हैं तो वो पॉलिटिशियंस ही हैं, तो वो पाकिस्तानी ही, उनको समझाया जाए, उनको मेज पर बिठाया जाए, उनको ये बावर कराया जाए कि इस वक्त अगर आप ऐसी जबान का इस्तेमाल करेंगे, अगर इदारों को तनकीद का निशाना बनाएंगे तो नुकसान पाकिस्तान का होगा, नुकसान हर पाकिस्तानी का होगा। जी बिल्कुल, आपने सही कहा और यही गुजारिशात मैं बारहा करता आया हूं और पीटीआई की क़यादत ने भी कहा है कि देखिए, अगर आपके कोई जायज मसाइल हैं, अगर आप कुछ इस्लाहात चाहते हैं, अगर आपका मतबा नजर शफाफ इंतखाबात है, तो आइए बैठ जाते हैं, देख लेते हैं कि मौजूदा कवानीन क्या है और उनको बेहतर कैसे किया जा सकता है। अगर आप चाहते हैं शफाफ इंतखाब का अमल हो तो आइए बैठ जाते हैं, उस पर भी बात की जा सकती है। शाह साहब, जी प्लीज अमल में रुकावट बन जाए। सही। शाह साहब, आपने बहुत अच्छी बात की। ये बात सिर्फ टीवी शोज में हो रही है या बाज़ाब्ता तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कोई वफ्द भी भेजा हो, कोई राबता भी किया, उनको इनवाइट किया, उनको कहा हो कि आइए बैठते हैं, बात करते हैं इस पर? ये तो बहुत अच्छी बात कर रहे हैं आप। देखिए, बाकायदा तौर पर अब आपका ये प्रोग्राम जारी है, ये जो आप नशर फरमा रही हैं, ये उनके कानों तक बात पहुंच रही है, हमारा मौक़िफ़ पहुंच रहा है। हमने 2 मरतबा उनको दावत दी है, हमने इंतखाबी इस्लाहात के लिए स्पीकर के फोरम से 2 दफा दावत दी है और वो तशरीफ नहीं लाए। जब मुल्क में कोरोना की दूसरी लहर आई, हमने उनको दावत दी कि आइए मिल बैठकर हम एक मरबूत हिकमत अमली अपनाते हैं जिससे इसका मुकाबला किया जाए, वो तशरीफ नहीं लाए। तो और दावत कैसे दी शाह साहब, एक दावत आज दोबारा दे दीजिए, इसी प्लेटफॉर्म से दे दीजिए और नाम लेकर दे दीजिए कि शाह महमूद कुरैशी साहब दावत दे रहे हैं, हुकूमत की तरफ से दावत है, ये फजलुर रहमान साहब को भी है, मरियम नवाज को भी है, बिलावल भुट्टो को भी है कि आइए बैठते हैं, मसाइल को हल करते हैं। मैं बिल्कुल, आपने जो कहा, मैं बिलावल भुट्टो, जरदारी, मरियम नवाज साहिबा, मौलाना फजलुर रहमान और दीगर जो के साथ हजरात हैं, उनको कहता हूँ कि वो अपनी ज़ाती एजेंडा, देखिए एनआरओ या जो नैब की उनकी केसेस हैं, उनकी नजर में यकीनन अहमियत होगी, उनको 1 मिनट के लिए एक तरफ रख दें, लेकिन जो नेशनल इश्यूज हैं उस पर आप बैठकर अगर बात करना चाहें तो हमें उस पर कोई हमें हिचकिचाहट नहीं है, हमें मुल्क की मफाद अजीज है। आपके जो आप जिस तरह कार्रवाइयां कर रही हैं उससे ना आप मुल्क की खिदमत कर रही हैं, ना मईशत की कर रहे हैं। आप कहते हैं कि लोग तकलीफ में हैं, तो आपके बयानिया से, आपके जलसों से, रैली से आप एक अदब इस्तेहकाम जो पैदा करेंगे, उससे मईशत को आप मजबूत नहीं करेंगे, आप पाकिस्तान के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ नहीं करेंगे। हाँ, पॉलिटिकल आपका एजेंडा है, उसको फरोग देना चाहते हैं, तो उसके लिए फिर आपकी अपनी सोच है। बिल्कुल सही। शाह साहब बेहद शुक्रिया, साथ मौजूद थे आप और बड़ी अच्छी बात आपने की कि कहा था, आज फिर कहते हैं हुकूमत की तरफ से ये पैगाम है कि पीडीएम आए, बैठे, बात करें, इन मसाइल को हल करें, क्योंकि इन मसाइल के हल के लिए मिल बैठना बहुत ज़रूरी होगा। और अगर इसी तरह से जलसे जुलूस होते रहेंगे, इसी तरह से इदारों के खिलाफ ज़बान इस्तेमाल होती रहेगी, इसी तरह से ब्लेम गेम चलती रहेगी, तो नुकसान होगा आवाम का, दुश्मन को भी मौका मिलेगा, दुश्मन को भी मौका मिलेगा। खैर, जब हम नुकसानात की बात करते हैं, उम्मीदों की बात करते हैं, मिल बैठ कर बात करने की बात करते हैं, तो फिर और भी बहुत सारी बातें जो याद आ जाती हैं। मुझे एक बात याद आती है कि शुएब, कहा गया था शुएब की बर्थडे तक जो है कराची में बसें आ जाएंगी, उसके बाद बर्थडे हो गई, उसके बाद भी बर्थडे हो जाएगा। तो बात कर लेते जनाब, एक और साल गुजर गया, लेकिन कराची वाले हैं कि उन्हें सफर के लिए मयारी बसें
معیاری سہولیات نہیں مل پا رہی. بہت اہم سوال ہے کہ نواز شریف واپس آئیں گے یا نہیں, عمران خان وزیر اعظم رہیں گے یا نہیں. لیکن کراچی والوں کو اس سوالوں سے کوئی غرض نہیں. وہ کہتے ہیں یہ سوال ہوں گے. ہمارا سوال یہ ہے کہ یہاں پر معیاری بس سروس کب آئے گی. ہاں, وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں بسیں ملیں گی, اور یہ ظاہری سی بات ہے, ان کے انٹرسٹ کی بات ہے, کیونکہ ڈیلی بیسس پہ انہوں نے سفر کرنا ہوتا ہے. تو ہم نے سوچا کہ آج اسی پر ہم بات کریں گے, اور اسی پر بات کرنے کے لیے ہم نے سندھ کے وزیر ٹرانسپورٹ اویس قادر شاہ صاحب سے رابطہ کیا ہے. ان سے ہم نے سوچا کہ بات کر لیں, شاید کوئی نئی تاریخ ہمیں مل جائے, میری برتھ ڈے کی بات کر لیں. اویس صاحب السلام علیکم, گڈ مارننگ. نیا سال شروع ہو گیا ہے, کیا امیدیں رکھیں؟ یہ سال ٹرانسپورٹ کے مسائل حل ہوں گے اس سال میں, یا پھر وہی پرانا والا راگ ہی الاپا جائے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی, سب سے پہلے تو میری پورے پاکستانی بھائیوں بہنوں کو نئے سال کی بہت بہت مبارکباد, اور اس امید کے ساتھ اور اس یقین کے ساتھ کہ انشاءاللہ میرے شہر کراچی میں اس دفعہ جو ٹرانسپورٹ کے جو بڑے بڑے منصوبے آ رہے ہیں وہ ہم اس سال ان کی گراؤنڈ بریکنگ بھی کریں گے. اور جن بسز کے لیے واقعی یہ حقیقت ہے کہ ٹرانسپورٹ سیکٹر میں جتنا کام ہونا چاہیے تھا, کراچی میں ہم نے ہر سیکٹر میں پچھلے 12 سال میں بہت تیزی سے کام کیا ہے. انفراسٹرکچر ہو, ایجوکیشن سائیڈ ہو, ہیلتھ سائیڈ ہو, لیکن واقعی ٹرانسپورٹ میں جتنا کام ہونا چاہیے تھا اتنا نہیں ہوا. لیکن یہ یقین دلاتا ہوں کہ اس سال پاکستان کے جو سب سے بڑے 2 میگا پروجیکٹس ہیں ٹرانسپورٹ میں وہ میرے شہر کراچی میں شروع ہونے جا رہے ہیں. اور انشاءاللہ ایک پروجیکٹ جو ریڈ لائن کا ہے, ایشین ڈیولپمنٹ بینک اور پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ جو سندھ گورنمنٹ ہے اس سے دونوں مل کے کر رہے ہیں, جس کی ہم گراؤنڈ بریکنگ انشاءاللہ مارچ میں اس کا کنسٹرکشن ورک اسٹارٹ ہو جائے گا. اس کی بڈز بھی ہمارے پاس آ چکی ہیں. اور دوسرا پروجیکٹ جولائی میں جس کی ہم گراؤنڈ بریکنگ کریں گے, یلو لائن کا, جو ورلڈ بینک اور سندھ گورنمنٹ کرنے جا رہے ہیں. اور دوسری بھی ہم نے جو پروجیکٹس بنائے ہیں, انشاءاللہ میری کوشش ہوگی, جو سوال جس کا جواب سننے کے لیے سب منتظر ہیں کہ بسز کراچی میں کب آ رہے ہیں, انشاءاللہ اس کی بھی ہم جلدی خوشخبری سنائیں گے. صحیح. سر مجھے یہ بتا دیں کہ جب ہم بات کرتے ہیں گرین لائن کی, تو سر ہم نے دیکھا کہ کراچی میں گرین لائن جو بس سروس چلے گی تو چلے گی, لیکن اس کا انفراسٹرکچر خاصی حد تک تیار ہے. سٹاپس بن چکے ہیں, ایلیویٹرز لگے ہوئے ہیں, آلدو سب کچھ کور کیا ہوا ہے. لیکن سر لوگ سوال یہ کرتے ہیں کہ اگر انفراسٹرکچر موجود ہے, ٹریک موجود ہے, بس سٹاپس موجود ہیں, ایلیویٹرز موجود ہیں, کراچی جیسے شہر ہے سر, یہ تو چیزیں تباہ ہو جائیں گے اگر ہم استعمال ہی نہیں کریں گے, کیونکہ بسز چل نہیں رہی, انفراسٹرکچر موجود ہے. دیکھیں جی, سب سے پہلے تو یہ بات میں بہت دفعہ کلیئر کر چکا ہوں اور دوبارہ آپ کے چینل کے توسط سے بتانا چاہ رہا ہوں کہ گرین لائن فیڈرل فنڈڈ پروجیکٹ ہے. 2018 میں جب میں نے اس کا پہلا وزٹ کیا تھا اور ان کو لیٹرز لکھے تھے کہ آپ کا انفراسٹرکچر کمپلیٹ ہو چکا ہے, ایز پر پریویس پلاننگ جو تھی, جو ایک پلان بنا ہوا تھا کہ انفراسٹرکچر فیڈرل گورنمنٹ بنائے گی اور پھر وہ سندھ گورنمنٹ کے حوالے کیا جائے گا, پھر بسز اور کمپیوٹر سسٹم سندھ گورنمنٹ دے گی. تو میں نے جب وزٹ کیا اور پھر ان کو لیٹر بھی لکھے کہ آپ انفراسٹرکچر ہمیں کب دے رہے ہیں, تو ایک میٹنگ ان دنوں میں ہوئی تھی وزیر اعظم پاکستان کی گورنر ہاؤس یہاں سندھ میں, جس میں وزیر اعظم نے اس چیز کو کمٹ کیا کہ ہمارے پاس فنڈز کی سیونگ ہے اور ہم یہ سندھ گورنمنٹ کو پروجیکٹ نہیں دے رہے, انفراسٹرکچر نہیں دیں گے, ہم بسز اور کمپیوٹر سسٹمز خود انسٹال کریں گے, 3 سال تک ہم چلائیں گے. ہم سے مت مراد ہے فیڈرل گورنمنٹ, فیڈرل گورنمنٹ چلائے گی اور آفٹر 3 ایئرز یہ سندھ گورنمنٹ کو دیا جائے گا. اس کے بعد بھی اسسٹنس کے لیے میں نے بہت دفعہ ان سے رابطہ کرنے کی کوشش کی, اور جو سندھ گورنمنٹ کے شیئر میں کام تھے وہ تو ہم بہت پہلے ان کے کر چکے ہیں. اب یہ بسز لانا, کمپیوٹر سسٹمز کو اس کا انسٹالیشن ہے, اس کو رن کرنا ہے, اب یہ فیڈرل گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے, اور واقعی وہ تاخیر ہو رہی ہے اس چیز میں. اور امید ہے کہ انشاءاللہ اس سال 2021 کے اینڈ تک بسز بھی چل جائیں گی اور شاید یہ سسٹمز بھی انسٹال ہو جائیں. ویسا اب آپ پھر سے شاید کی بات کر رہے ہیں. اچھا, ہم نے دیکھا کہ پیپلز بس سروس کے تحت چند بسیں ہمیں سڑکوں پہ چلتی ہوئی نظر آئیں, لیکن اب ہمیں وہ بھی نظر نہیں آتی. پنجاب اور کے پی کی اگر ہم بات کر لیں تو جو میرے وہاں پہ دوست رہتے ہیں وہ میٹرو میں بیٹھ کر سیلفیز بھیجتے ہیں, جلاتے ہیں کراچی والوں کے دل, پھر خون کے آنسو بھی روتے ہیں. تو ہم یہ کب کریں گے, کب سیلفیاں بھیجیں گے اپنے دوستوں کو, ہم کہیں گے ہمارے پاس بھی آ گئی ہے میٹرو. دیکھیں جی, بالکل یہ بات ٹھیک ہے. میں نے جس طرح پہلے بھی کہا کہ جو ٹرانسپورٹ سیکٹر میں کام ہونا چاہیے تھا وہ اس وقت تک اتنا بڑا نہیں ہوا کام کراچی میں,
اور میں نے جس طرح کہا کہ اس سال ہمارے پاس جو پورے پاکستان میں سب سے بڑے میگا پروجیکٹس ہیں وہ دونوں ٹرانسپورٹ کے ہیں اور دونوں میرے شہر کراچی میں ہی ہم ان کی گراؤنڈ بریکنگ کرنے جا رہے ہیں. اور میری یہ کوشش ہوگی کہ یہ جو بسز کی بات ہو رہی ہے جلدی اس کی بھی کوئی خوشخبری سناؤں. اور جو تاریخ کی بات کی جاتی ہے، دیکھیں کسی بھی پولیٹیکل ریپرزنٹیٹیو جو عوامی نمائندہ ہوتا ہے، جس کو یہ مینڈیٹ دیا جاتا ہے کہ اسمبلی میں جائے اور عوام کی آواز اٹھائے، ان کے مسئلے حل کرے، تو وہ جب کوئی تاریخ دیتا ہے تو ظاہر سی بات ہے اس نے پیچھے کوئی معاہدہ کیا ہوتا ہے، کوئی اس نے اچھی چیز پلان بنایا ہوتا ہے، کوئی اس کے مائنڈ میں ہوتا ہے کہ میں ڈیلیور کر سکوں. اب اس کی وجوہات بہت ساری آ سکتی ہیں، کہیں فائنینشیل چیزیں آ جاتی ہیں، کہیں دوسرے مسئلے آ جاتے ہیں. کبھی کبھار کمپنیز بیک آف یہ اس لیے بھی کرتی ہیں کہ جو انسٹیٹیوشنز کے ان کے بینک سے کچھ ایشوز آ جاتے ہیں، ڈیلے ہو جاتا ہے. لیکن ان کی نیت پہ کبھی شک نہیں کرنا چاہیے. کوئی بھی پولیٹیکل ریپرزنٹیٹیو یہ نہیں چاہے گا کہ وہ جس پلان کو یا جس پروجیکٹ کو آگے لے کے چل رہا ہے وہ پایا تکمیل تک نہ پہنچے. میری بھی یہی کوشش ہے کہ انشاءاللہ جو بسز کے پروجیکٹ ہیں ہمارے 2021 میں جو کام پہلے کبھی کراچی میں نہیں ہوئے ہم انشاءاللہ وہ شروع کرنے جا رہے ہیں. اور جن بسز کی بات کی جا رہی ہے انشاءاللہ، جس طرح میں نے پہلے بھی آپ کے کویسچن میں کہا اور اب بھی میری کوشش یہی ہے کہ جتنا جلدی ہو سکے میرے شہر کراچی کے روڈوں پر بھی جگمگاتی بسز گھومیں اور میرے لوگ ان میں بیٹھ کے سیلفیز پورے پاکستان کے دوستوں کو بھیجیں. اچھا سر، انشاءاللہ ایسا وقت جلد آئے گا کہ ہم بھی سیلفیز لے کے بھیجیں گے کہ کراچی میں بھی اب میٹرو بس سروس ہے یا کراچی میں بھی معیاری بس سروس ہے. سر لیکن جب آپ بات کرتے ہیں اور جب آپ دعویٰ کرتے ہیں اور جب آپ خواب دکھاتے ہیں تو پھر ہمیں آپ کی پرانی باتیں یاد آ جاتی ہیں. جیسے کہ آپ نے لاسٹ ایئر کہا تھا کہ جب یہ دیکھا گیا کہ 2020 میں پرائیویٹ کمپنیز آگے آئیں اور بس سروسز ہم نے دیکھی کہ لوگ اب آفس میں بڑے سہولت سے پہنچ رہے تھے. پھر ظاہر ہے ڈیو ٹو کورونا وہ ضرور بند ہوئی، لیکن آپ نے سر یہ کہا تھا کہ صرف 2 کمپنیز نہیں اور بھی کمپنیز کے ساتھ آپ کے معاہدے ہو رہے ہیں، حکومت کے معاہدے ہو رہے ہیں، وہ آئیں گی یہاں پہ بسز چلیں گی. سر کہاں گئے وہ معاہدے، کہاں گئیں وہ کمپنیز، کہاں گئیں وہ بسز؟ سر دیکھیں بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ جب ایئر لفٹ اور سول 2 پرائیویٹ کمپنیز آئیں تو آپ نے دیکھا کہ ہم نے ان کو یہاں پہ پرائیویٹ سیکٹر کو انکریج کیا اور انہوں نے سب سے پہلے کراچی میں کام شروع کیا اور یہاں پہ وہ اپنی فلیٹس بڑھاتے گئے. اور دوسری کمپنیز نے بھی ہم سے رابطہ کیا، ہم نے بھی انہیں یہ فیسیلیٹیٹ کیا. انہوں نے دیکھا کہ جب ایئر لفٹ اور سول کو اتنا بزنس مل رہا ہے اور یہاں پہ بزنس ایٹماسفیئر ہے میرے شہر میں، میرے کراچی میں بالکل بزنس اپرچونٹیز ان کو ملی تھیں اور وہ آئے، انہوں نے سروے کیا اور وہ لانچ کرنے جا رہے تھے. لیکن اچانک جب یہ کووڈ آ گیا تو آپ نے دیکھا آل اوور دا ورلڈ سارے بزنسز کو افیکٹ کیا اس نے. اور اس وقت تک آپ دیکھیں گے کہ کائرو میں سول کا بہت بڑا مطلب کہتے ہیں کہ جو ہیوج ان کا پروجیکٹ چل رہا تھا وہ بھی 10% پہ آ گیا ہے. اور آل اوور دا ورلڈ بہت ملکوں میں انہوں نے اپنے پروجیکٹس کو بند کر دیا. اس وقت یہی مطلب سینیریو ہے آل اوور ورلڈ کہ وہ پروجیکٹس اپنے ابھی تک انہوں نے ریوائیو نہیں کیے، انہوں نے دوبارہ اسٹارٹ نہیں کیے. اور وہ اب بھی ہم ان سے رابطے میں، نئی کمپنیز بھی اس لیے تھوڑی ان میں ڈیلے تاخیر آ گئی کہ یہ کورونا کی وجہ سے چیزیں جب افیکٹ کر رہی ہیں پوری دنیا کو تو ظاہر سی بات ہے افیکٹ یہاں پر بھی آئے گا. ہم ان سے رابطے میں ہیں، رابطہ ہمارا جو ہمارے پاس کمپنیز کام کر رہی تھیں ان کے ساتھ بھی ہے اور نئی کمپنیز کے ساتھ بھی ہے. اب جس طرح آہستہ آہستہ انشاءاللہ میری دعا ہے کہ پوری دنیا سے یہ اس کرونا سے جلدی اس کا خاتمہ ہو جائے اور میری پاکستان، میرا ملک الحمدللہ، میری کوشش ہوگی، ہماری دعا ہوگی میری بلکہ یہ کہ جتنا جلدی ہو سکے ہم اس کرونا سے چھٹکارا پا سکیں تاکہ ہماری وہی خوشیاں، ہماری وہی رونقیں، وہی جو شہر کراچی جو لائٹس کا شہر کہا جاتا تھا وہ ہماری روشنیاں بحال ہو سکیں. ٹھیک ہے. اچھا شاہ صاحب، جب ہم بات کرتے ہیں پاکستان کی تو آپ بھی کہہ رہے ہیں کہ میرا پاکستان، میرا شہر، میرا فرض ہے یہ کہ اس چیز کو ہم نے پورا کرنا ہے. جب ہم میرے شہر کی بات کرتے ہیں تو میرے شہر کراچی میں ابھی تک ہم دیکھ رہے ہیں کہ کالا دھواں چھوڑنے والی گاڑیاں چل رہی ہیں، ڈیزل والی گاڑیاں ابھی تک چل رہی ہیں. تو حکومت پاکستان کا یہ ٹارگیٹ کہ 2025 تک 40% الیکٹرک وہیکل پاکستان آ جائیں گی، یہ تو اب خواب بھی لگ رہا ہے کہ پتہ نہیں پورا ہوگا یا نہیں. کمپنیز نے بالکل یہاں پہ سروے بھی کیا ہے، یہاں پہ وہ آئے بھی ہیں، ان کے ساتھ میٹنگز بھی ہوئی ہیں. جو الیکٹرک وہیکلز بناتے ہیں وہ سب سے پہلے انہوں نے رابطہ سندھ گورنمنٹ سے ہی کیا. ان کی ٹیمز بھی یہاں پہ آئی ہیں. یہ 2020 کے سٹارٹنگ میں اسی سال کی شروعات میں جنوری میں لوگ یہاں بھی آئے تھے، انہوں نے وزٹ بھی کیا.
उन्होंने सारी चीज़ों को अच्छे तरीके से जो यहाँ पे अपॉर्चुनिटीज़ हैं उनको देखा, सर्वेस भी किए। अब देखें, ये डिपेंड करता है कि जब अचानक एक इतना बड़ा पेंडेमिक आ गया तो ये चीज़ें बिल्कुल वाकई आप हकीकत है कि बिल्कुल हर जगह पे स्टॉप हो गई हैं। अब कोशिश यही है कि जिस तरह ये पूरी ऑल ओवर द वर्ल्ड ये चीज़ें ठीक होने की तरफ जाएंगी तो उम्मीद है कि जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की कंपनीज जिन्होंने सिंध गवर्नमेंट को अप्रोच किया था, बल्कि उन्होंने, मैं एक और बात भी नाजरीन से शेयर करता चलूँ कि उन्होंने एक हमें प्रपोजल भी दिया कि कराची के रोड्स के लिए जो इलेक्ट्रिक बसेस का प्रपोजल वो हमारे पास सबमिट भी हो चुका है। हमने पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप बोर्ड को भेजा भी है, उस पर हम लोग काम कर रहे हैं बिल्कुल। लेकिन अब जाहिर सी बात है इसमें डिले आई है और बिल्कुल डिले कोरोना की वजह से ही है। हमारी कोशिश होगी कि हमारे पास जो यहाँ पे बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ हैं मेरे शहर कराची में, हम प्राइवेट सेक्टर को इनकरेज करें और ऑल ओवर द वर्ल्ड जो बड़ी बड़ी कंपनीज़ यहाँ पे आना चाह रही हैं उनको फैसिलिटेट करें ताकि वो यहाँ पे आएँ, यहाँ पे इन्वेस्ट करें, इस सूबे में हमारे शहर में बसेस ले आएँ। अवैस कादिर शाह साहब बेहद शुक्रिया, साथ मौजूद थे आप। और जब हम बात बस सर्विस की करते हैं तो बात हम ये भी करते हैं कि मयारी बस सर्विस इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि खुसूसी तौर पे ख़वातीन का सफ़र करना आसान हो, इसकी बात हमें करनी है। क्योंकि हम देखते हैं कि जब एक खातून घर से निकलती है और उसने कहीं पहुंचना हो और उसे सर्विस मुनासिब ना मिल रही हो तो फिर वो परेशान हो जाती है। और अगर आप उस सर्विस से छुटकारा हासिल करने के लिए वो ये सोचे कि मैं अपनी बाइक या अपनी गाड़ी चलाऊंगी तो भी उसके लिए ज़िंदगी, उसके लिए कम्यूट इतना आसान नहीं होता। इस अहम टॉपिक पर बात करेंगे ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। वेलकम बैक। ब्रेक पर जाने से पहले जैसा कि श्वेब भी बात कर रहे थे कि ख़वातीन को बहुत सारे मसाइल का सामना उस वक्त करना पड़ता है जब सफरी सहूलियात की बात आती है। जब वो बसेस में सफ़र कर रही होती हैं तो यकीनन हम देखते हैं कि ऐसी चीज़ें या ऐसे वाक़यात रूनुमा होते हैं जो कि नाकाबिले बर्दाश्त होते हैं। अगर इसके हल के लिए ख़वातीन ऐसी सवारी ख़रीद लें जिसको वो ख़ुद चला सकें तब भी जो है वो इन मसलों से जो है वो दूर नहीं रह पाती। समाजी रवैये हमारे कब बदलेंगे? ख़वातीन की अगर सफरी सहूलियात की बात की जाए तो इस लिहाज से हमने देखा कि लाहौर में सड़कों पर मोटरसाइकिल सवार ख़वातीन को किसी जहनी अजियत का सामना करना पड़ता है। और ये जो जहनी अजियत है ये इसलिए क्योंकि जब आप एक खातून एक हिम्मत और हौसले से बाइक चला रही होती है और ये समझती है कि अच्छा वो खुद मुख्तार है और खुद मुख्तार तरीके से वो सफ़र कर लेगी, तो फिर होता ये कि लोगों की ताड़ती हुई नज़रें और जनाब जो समाज का रवैया है वो यकीनन उसे कहीं ना कहीं उसके कदम डगमगा देता है। राहिला की कहानी हमें शाहीन शहजादी अपनी रिपोर्ट में सुना रही हैं, तो आइए सुनते हैं। अपनी सवारी खुद मुख्तारी का नज़रिया तो पाकिस्तान में मुतारिफ है, मगर सड़कों पर मोटरसाइकिल चलाती ख़वातीन को किन परेशानियों का सामना करना पड़ता है, चलिए आपको दिखाते हैं। मेरा नाम रहीला है और तकरीबन मैं 10 साल से बाइक चला रही हूँ। एक तरफ कहते हैं औरत खुद मुख्तार हो और दूसरी तरफ बाइक चलाते हैं तो उनका जीना हराम कर देते हैं। लड़कियाँ 2 नंबर काम करती हैं वगैरह के ऊपर, ये सब जायज़ है। अगर कोई लड़कियां अपनी अच्छी चीज़ के लिए, अच्छा काम करने के लिए कुछ करते हैं तो वो गलत है। जब मैंने बाइक चलानी स्टार्ट की तो मैं लेडीज़ कपड़े पहनती थी, तो जैसे ही मैंने स्कूटी चलानी शुरू की बहुत से लोगों ने मुझे लेट डाउन करने की कोशिश की। काफ़ी छेड़खानियाँ, नेगेटिव कमेंट, बहुत सी ऐसी चीज़ें मुझे फेस करनी पड़ी। जो मैं स्कूटी से बाइक पे आ गई, पहले मेरे पास 70 थी, 70 के बाद मैं 125 पे आ गई। तो फिर मैंने ऐसे कुछ ट्राउज़र शर्ट्स पहनने शुरू कर दिए कि जिसमें मतलब लड़की की फिज़ीक नुमाया ना हो। जब मोटरसाइकिल पे किसी काम के लिए घर से बाहर निकलती है तो किस तरह के हालात का सामना करना पड़ता है? जैसे कि गुजरते हुए लड़के कहते ओए होए क्या बात है, चलाओ रेस लगाएं, इस तरह के नेगेटिव कमेंट्स होते हैं। और कभी कभी तो गंदी हूटिंग भी कर जाते हैं कि जो मैं इंसान भी इधर नहीं बता सकती। मोटरसाइकिल चलाने में इतनी परेशानियां हैं तो कोई आसानी भी लगती है इसमें? जैसे कि मेरे दोनों भाई पाकिस्तान से बाहर थे, मेरी सिस्टर प्रेग्नेंट थी, उनको मैं इजीली एमरजेंसी में कोरोना के डेज में भी हॉस्पिटल ले गई। उनकी डिलीवरी का टाइम था तो मैं अगर बाइक ना चला सकती होती है, मेरे पास ये कन्वेंस ना होती तो मैं एमरजेंसी उनको कभी भी ना लेके जा पाती। इन हालात को बदलना है, हम सब ने मिलकर बदलना है। ख़वातीन के लिए इस माहौल को साजगार बनाना है। जब हमारी माँ, बहन, बेटी घर से बाहर निकले तो किसी चुभते हुए जुमले का या चुभती हुई नज़र का सामना उसको ना करना पड़े। लेकिन इसके साथ साथ हमें इन ख़वातीन को इनकरेज करना है, हौसला देना है, हिम्मत देनी और ये कहना है
کہ آپ نے ڈرنا نہیں ہے, لڑنا ہے, مقابلہ کرنا ہے, اس سوچ کا مقابلہ کرنا ہے, اس نظر کا, اس جملے کا مقابلہ. لیکن شعیب اس میں سوال یہ ہے کہ کیسے, ظاہری سی بات ہے ایک عورت اکیلے جب سڑک پہ نکل رہی ہے یا وہ بائک چلا رہی ہے یا کسی بھی طرح سے وہ ایون ڈرائیو بھی کر رہی ہے نا, تب بھی یہ چپتے ہوئے جملے اور یہ نظریں سامنا کرنا پڑتا ہے. اور سب سے دکھ کی بات یہ کہ آپ نہ بائک چلا رہے ہیں نہ گاڑی چلا رہے ہیں, آپ پیدل بھی جا رہے ہیں نا اگر کسی بازار میں بھی, تو آپ کو ان چیزوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے. ہمارے ساتھ جناب سوشل ایکٹیوسٹ ماروی اوان اور سما کی دبنگ رپورٹر شاہین شہزادی موجود ہیں. تو شاہین, سب سے پہلے میں آپ سے بات کر لیتی ہوں, جب آپ فیصل آباد میں تھی اور موٹر سائیکل پر سفر کرتی تھی یا سائیکل پہ سفر کرتی تھی, تو وہاں پر کس طرح کی مشکلات کا آپ کو سامنا رہتا تھا؟ جس طریقے کی راحیلہ کو سامنا ہے وہاں پر بھی اسی طریقے کی مشکلات تھیں. مجھے یہ لگتا تھا کہ فیصل آباد, جب میں وہاں پہ کام کرتی تھی تو مجھے لگتا تھا فیصل آباد ایک چھوٹا شہر ہے بنسبت لاہور کے, تو وہاں پہ شاید لوگوں کی سوچ اس طریقے کی ہے کہ وہ اس چیز کو ایکسیپٹ نہیں کر پا رہے کہ ایک لڑکی موٹر سائیکل یا سائیکل چلا کے جا رہی ہے. لیکن لاہور بڑا شہر ہے, یہاں پر بھی صورتحال کچھ مختلف نہیں ہے. یہاں پر بھی عورتوں کو انہی مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. بالکل بھی وہ لوگ اس چیز کو برداشت ہی نہیں کر پا رہے ہیں کہ کوئی لڑکی جا رہی ہے. آپ سب سے پہلے تو یہ دیکھیں کہ لڑکی اگر باہر بائک پہ نکل رہی ہے تو وہ اپنی کسی وجہ سے, کسی مجبوری کی وجہ سے ہی باہر نکلی ہے. اس کو کوئی شوق نہیں ہے کہ وہ اس طریقے سے جائے بائک پہ سیر سپاٹے کرتی. شاہین, ایون اگر اس کو شوق ہوگی, بالکل شاہین, اگر ایک لڑکی کو شوق ہو بھی تو وہ جائے, کوئی پرابلم نہیں ہے. بالکل, اگر ایک مرد بائک چلا سکتا ہے, وہ چلاتا ہے بائک, وہ سفر کر رہا ہے, کہیں بھی جا رہا ہے, تو لڑکی اس کو تو نہیں چھیڑتی. پھر لڑکے کا حق بھی نہیں بنتا کہ اس کو بے شرمی کا لیبل لگائے اور بتائے کہ بھائی آپ چلا رہی ہو تو آپ بے شرم ہو, آپ چلا رہی ہو تو آپ ایسا کیوں کر رہی ہو, ریس لگاؤ میرے ساتھ. لڑکیاں اس طرح کی آفر تو نہیں کرواتی ہیں, تو پھر لڑکوں کا بھی حق نہیں بنتا ہے, مردوں کا بھی حق نہیں بنتا ہے کہ ایک لڑکی جب جا رہی ہو کہیں تو اس کی مشکل میں اضافہ کرے, مشکل میں اضافہ نہ کرے. آلریڈی ایک خاتون کے لیے اجازت کے ساتھ ہی نکلی ہوگی. بالکل صحیح بات ہے شاہین, آلریڈی ایک خاتون کے لیے چیلنج ہوتا ہے, اگر ایک ورکنگ لیڈی ہو تو اس کے لیے چیلنج بہت زیادہ ہوتا ہے. ماروی, شامل گفتگو کرتے ہیں آپ کو. مجھے بتائیے گا کہ آپ نے جتنے حالات کا سامنا کیا ہے, جتنے کیسز آپ نے دیکھے, جو ماحول آپ نے دیکھا, آپ کو کیا لگتا ہے کہ ود پیسج آف ٹائم سچویشن بیٹر ہو رہی ہے, یا آپ کو لگتا ہے نہیں, جہاں ہم 5 سال پہلے کھڑے تھے آج ہم وہیں پر کھڑے ہیں؟ سب سے پہلے تو السلام علیکم اور آپ سب کو نیا سال مبارک ہو. بالکل, ہم اسٹوری بھی ابھی دیکھ رہے تھے اور ہمارے ساتھی کے نے جو اپنی پرسنل ایکسپیرینس ہم سے شیئر کیا ہے, یہ ہر لڑکی کی اسی طرح کی کہانی ہے, کچھ اس سے الگ نہیں ہے. ہم یہاں پر بائکرز کی بات کر رہے ہیں, لڑکی کا صرف اسکول کالج تک جانا اپنے گھر سے نکل کر اتنا مشکل ہو جاتا ہے, اسٹریٹ ہراسمنٹ کا وہ سامنا کر رہی ہوتی ہے. جب ہم ٹرانسپورٹ کی بات کرتے ہیں تو بسوں میں اور سوزوکیوں میں اور دوسری پبلک ٹرانسپورٹ میں وہ ڈفرینٹ ٹائپ کی سیکچول ہراسمنٹ کا یا پھر اس طرح کے جملوں کا یا پھر اس طرح کی عجیب نظروں کا سامنا کر رہی ہوتی ہے. اور یہ چیزیں نئی نہیں ہیں, یہ ہمیشہ سے ہوتی آ رہی ہیں, اور افسوس کی یہ بات ہے کہ یہ بدل نہیں رہی ہیں, بلکہ بڑھتی جا رہی ہیں. یا ماروی, allow me to ask a question, کیونکہ ہم دیکھتے ہیں وہ سائبر ہراسمنٹ ہو, وہ ڈومیسٹک ابیوز ہو, وہ ہراسمنٹ ورک پلیس ہو, ہم دیکھتے ہیں کہ ماضی میں قانون سازی ہوتی آئی ہے, حکومتیں سنجیدہ اس مسئلے کو لیتی آئی ہیں, ادارے اس پر آواز اٹھاتے آئے ہیں. اگر اتنا کام ہو گیا پھر بھی یہ مسئلہ وہیں کا وہیں, بلکہ آپ نے کہا بڑھ رہا ہے, کم نہیں ہو رہا. اس طرح سے ہے کہ شعیب, ہمارے معاشرے میں اب وومن امپاورمنٹ, بچیوں کو باہر نکلنے کے لیے ہم آواز اٹھا رہے ہیں, اب باہر نکلنے کے لیے ہم ایجوکیشن کے لیے ان کو انکریج کر رہے ہیں. اس کے بعد یہ جو بلاکیج ہیں, یہ جو مسئلے ہیں ہراسمنٹ کی صورت میں جو ان کو پیش آ رہے ہیں, اب جتنی زیادہ تعداد میں بچیاں باہر آتی جا رہی ہیں اتنی زیادہ تعداد میں یہ مسئلے بڑھتے چلے جا رہے ہیں. میں اس کو اس طرح سے دیکھتی ہوں. یہ مسئلے زیادہ ان رپورٹڈ اس لیے ہیں کیونکہ جو پبلک ہراسمنٹ ہوتی ہے وہ زیادہ تر ان نون لوگ آپ کو کرتے ہیں اور آپ رپورٹ ایزیلی ان لوگوں کی کر پاتے ہیں جن کو آپ جانتے ہیں. تو یہ پبلک ہراسمنٹ, ہمارے پاس اکثر بچیاں آتی ہیں جی بائک سے گزر رہا تھا, کوئی ہمیں ٹچ کر کے چلا گیا, نہ ہمیں نام پتا ہے, نہ ہمیں شکل یاد ہے, نہ ہمیں بائک کا نمبر پتا ہے. تو اتنا مشکل ہو جاتا ہے ان مسئلوں کو کہ پولیس کے پاس وومن پروٹیکشن سیلز ہمارے پاس آ رہے ہیں. ماروی سوری میں آپ کو انٹرپٹ کر رہی ہوں, آپ جو بتا رہی ہیں تو پھر اس میں لڑکیوں کو کیا کرنا چاہیے؟ جیسے بچیاں آتی ہیں آپ کے پاس کہ کوئی بھی ٹچ کر کے چلا گیا اور اس کا چہرہ نہیں پتا, بائک کا نمبر نہیں پتا. اسلام آباد کی ایک بڑی اچھی اگزامپل ہمارے سامنے تھی کہ اس خاتون نے فوراً سے سوشل میڈیا کا استعمال کیا, اس چیز کو رپورٹ کیا.
آپ بچیوں کو کیا مشورہ دیتی ہیں پھر کہ کیا کرنا چاہیے؟ سب سے پہلے کس چیز کو مد نظر رکھنا چاہیے؟ جیسا کہ میں ٹرینر بھی ہوں، پبلک اسپیکر ہوں، بچیوں سے بات کرتی رہتی ہوں انسٹیٹیوشنز میں، کمیونٹیز میں، تو میرا کہنا یہی ہوتا ہے کہ ایک تو ہم حکومتی سطح پر اسکولوں، کالجوں اور یونیورسٹیز میں سیلف ڈیفense ٹریننگ کو ضرور انٹروڈیوس کروائیں۔ اس کے بعد ہم شروع سے لے کے گھروں کے اندر ذہنی طور پہ بھی بچیوں کو کہتے ہیں کہ آپ مرد سے کمزور ہیں، مرد سے کمزور ہیں، تو ایک طرح ذہنی طور پہ ہم ان کے ہاتھوں کو باندھ دیتے ہیں، ورنہ جو سیلف ڈیفense ہے ہمارے پاس بھی وہی 2 ہاتھ ہیں جو کہ روک سکتے ہیں۔ سوشل میڈیا کی آپ نے بہت اچھی بات کی، ہمارے ہاتھ میں موبائل فونز ہیں، آپ ویڈیو بنا لیں فوراً، آپ ویڈیو بنا لیں، آپ اس انسیڈنٹ کو ریکارڈ کر لیں، تو یہ ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو کہ فوری طور پہ ہمارا رسپانس ٹو ہراسمنٹ ہوتا ہے، رسپانس ٹو پبلک ہراسمنٹ۔ تو اس طرح سے اگر ہم بچیوں سے بات کرتے رہیں، ان کو بتاتے رہیں کہ وی کین ڈیل دیز تھنگس، تو ہمارے معاشرے میں یہ جو پریکٹس ہے کہ جی بچیوں کو چھیڑا جاتا ہے یا کوئی بچیوں کے ساتھ ایشو ہو گیا تو یا تو وہ خود ڈر کے گھر میں بیٹھ جاتی ہیں یا گھر والوں سے شیئر کریں تو وہ کہتے ہیں جی کل سے آپ نے گھر سے باہر نکلنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو بچیوں پہ دروازے مت بند کیجیے، ان کو آپ ٹرین کیجیے تاکہ وہ اس طرح کے لوگوں کو ڈیل کر پائیں، اور جب بھی ہم ہراسر کا ہاتھ روکیں گے تو اگلی دفعہ اس کا ہاتھ اٹھنے سے پہلے وہ سوچے گا، لیکن اگر ہم خود ڈر کے پیچھے ہو جائیں گے تو اس طرح ہم ہاتھوں کو اور حوصلہ بڑھاتے رہیں گے اور یہ ہراسمنٹ کے واقعات ہینڈل کرنا بڑا مشکل ہو جائے گا۔ بالکل ٹھیک ہے، بس ایک جملہ شاہین آپ سے لینا چاہوں گا، آپ خود کیسے ہینڈل کرتی ہیں؟ بیکاز ظاہر آپ ہر وقت فیلڈ میں ہوتی ہیں، آپ بڑی دبنگ ہیں، آپ مقابلہ کرتی ہیں، آپ گھبراتی نہیں ہیں، تھوڑا سا بتائیے سننے والی لڑکیوں کو کہ شاہین کیسے مقابلہ کرتی ہے، شاہین کیا کرتی ہے؟ ہوتی ہے اسی ٹائم پہ ہی منہ پہ جواب دے دیتی ہوں۔ سم ٹائم منہ سے یہ غلط بات ہے، گالی بھی نکل جاتی ہے، لیکن اگلے کو یہ پتہ چل جاتا ہے کہ ایک بندہ ہے کہ میں نے کسی کو چھیڑا ہے، تو وہاں سے مجھے سننے میں کچھ ملا بھی ہے۔ لڑکوں کو شاید یہ لگتا ہے کہ جواب نہیں آئے گا، کوئی حرکت کر دیں گے، کوئی بات بھی کر دیں گے تو آگے سے کوئی جواب ملے گا نہیں، لیکن اس طریقے کا جب کوئی جواب مل جاتا ہے تو کئی دفعہ پھر خاموش بھی ہو جاتے ہیں یا حیرت سے دیکھتے بھی ہیں کہ اچھا، اور پھر بولتے بند ہو جاتی نا، پھر کہتے ہیں کہ شاہین جیسی دبنگ لڑکی بھائی ہمارے سامنے کھڑے ہوتے ہیں، پتہ چل جاتا ہے بھائی شاہین شہزادی ہمارے ساتھ موجود ہے۔ بہت شکریہ شاہین، آپ ہمارے ساتھ موجود تھی اور ماروی آپ ساتھ موجود تھی، اور خواتین کو اتنا باہمت باحوصلہ ان کے گھر والے بناتے ہیں، گھر والے ان کو جو ہے نا ٹرسٹ دیتے ہیں اور ان کو بتاتے ہیں کہ ہم تم پہ اعتماد کرتے ہیں، جاؤ چنڈے لگاؤ جا کے۔ نہیں ظاہر ہے کوئی چھیڑے تو بالکل مقابلہ کرنا چاہیے، ایسے میں یہ نہ کیجیے کہ لڑکی کو کہیں کہ خاموش ہے، کہ لڑکی جب خاموش ہوتے ہے تو دوسرے کو حوصلہ مل جاتا ہے۔ چلیے جی وقت ہو گیا ختم، اپنا بہت سا خیال رکھیے، باہر جائیے تو بہت احتیاط کے ساتھ، کورونا ابھی گیا نہیں ہے، کورونا سے ہمیں بچنا ہے، بلکہ کورونا کی ہر قسم سے ہمیں بچنا ہے، تو اس لیے ہر قسم کی ہمیں احتیاط کرنے۔ کل ملیں گے، اللہ حافظ۔